Karachi, Lahore, Islamabad, Hyderabad, Rahimyar Khan, Gujarat, Abbottabad, Multan, and Jail. Across the nation, this is FM 100 Network. अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपका होस्ट, आपका रिप्रेजेंटेटिव आरजे आदिल, बैक इन द शो कॉल्ड स्पॉटलाइट टॉक शो. आप लोग मुझे सुनते हैं एवरी ट्यूसडे बिटवीन 8 टिल 10 पीएम, और स्पॉटलाइट टॉक शो में यूजुअली जो हमारा एक थीम है जो हम कैरी आउट करते हैं, दैट इज अगेन द सेम एज टुडे. कुछ गेस्ट्स होते हैं, उनको इनवाइट करते हैं शो में अपने स्टूडियोज में, और साथ साथ उनसे किसी भी इशू के हवाले से बात करते हैं और टॉपिक सिलेक्ट आउट करते हैं. उस हवाले से आप लोगों का भी साथ रहता है हमारे साथ. तो हमारे लिसनर्स जो है हमें रीच आउट करते हैं वाया फोन कॉल्स, वाया एसएमएस, एज वेल एज ऑन सोशल मीडिया सच एज फेसबुक. उधर आप कमेंट भी कर सकते हैं. नंबर्स मैं बताता चलूं बिफोर आई स्टार्ट द शो. तो जी, रابطے के लिए नंबर है 111111100, और अगर आप अपने सेल फोन या इस्लामाबाद शहर के बाहर से कॉल करेंगे तो 051 का इजाफी कोड आपको इस नंबर से पहले लगाना होगा. साथ साथ वो लिसनर्स जो एसएमएस करना चाहते हैं, 3636 इज द नंबर वो यू कैन टेक्स्ट इन. और साथ साथ आप हमारे फेसबुक पेज पर भी, एफ एम 100 के ऑफिशियल फेसबुक पर आप कमेंट कर सकते हैं. हम इस टाइम लाइव भी हैं. बढ़ते हैं जी क्विकली अपने गेस्ट्स की जानेब. हमारे साथ आज जो गेस्ट्स मौजूद हैं, सबसे पहले उनका मैं थोड़ा सा तारुफ करवाता चलूँ और उनकी तरफ जाते हैं और वो भी अपना तारुफ करवाएंगे. तो जी, हमारे साथ हैं पहले सैयद अली हमीद, और उनके साथ हैं सैयद शमून हाशमी, जो कि वेरी वेल नोन पाकिस्तान की एक शख्सियत हैं, मीडिया की बहुत जानी मानी शख्सियत हैं. तो जी, हमारे पास आज स्टूडियोज में गेस्ट्स हैं और इनकी तरफ बढ़ेंगे. उससे पहले एक बताता चलूँ आपको आज का टॉपिक क्या है. आज जिस टॉपिक के हवाले से हम आपसे बात करेंगे, दैट इज़ रिगार्डिंग पीस और पीस बिल्डिंग के हवाले से हम आज आपसे बात करेंगे. और पीस बिल्डिंग की अगर हम बात करते हैं तो व्हाई अ मिसिंग एलिमेंट इन पॉलिटिकल मैनिफेस्टो. तो द कंप्लीट टॉपिक वुड बी पीस बिल्डिंग, व्हाई अ मिसिंग एलिमेंट इन पॉलिटिकल मैनिफेस्टोस. इस हवाले से हम बात करते हैं. बढ़ते हैं क्विक ब्रेक की जानिब, उसके बाद वापस आते हैं और अपने गेस्ट्स का जो तारुफ है उनसे बात करते हैं और उनके ख्यालात जो है वो जानते हैं. स्टे ट्यून्ड विद आरजे आदिल ऑन एफएम 100.
वेलकम बैक लिसनर्स. हमारे साथ हैं सैयद अली हमीद और सैयद शमून हाशमी, जिन्होंने अभी तक कैमरे की तरफ नहीं देखा और अब आप हमें देख सकते हैं, हमारे गेस्ट को भी देख सकते हैं और उनके चेहरे भी देख सकते हैं. और ये अचानक से एक स्टूडियोज में एक एक्साइटमेंट की जो लहर है वो आई है. और साथ साथ जी अगेन बढ़ते हैं, आप अगेन हमें लाइव देख सकते हैं हमारे स्टूडियोज में हमारे गेस्ट्स को FM 100 के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर. तो अगेन बढ़ते हैं जी अपने गेस्ट्स की जानिब और पीस बिल्डिंग के हवाले से आज हमने बात करनी है और यही हमारा टॉपिक है आज का. सबसे पहले बढ़ते हैं जी सैयद शमून हाशमी, जो कि अगेन किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और अपने नाम से भी, और अगर आप फेसबुक पर हमें देख रहे हैं उस हवाले से अगर आप इनकी जो है वो आप इनको लाइव देख सकते हैं और जान सकते हैं. की वजह से आपने मुझसे कहा कैमरे की तरफ नहीं देख रहे, हमें टेलीविजन में इतनी आदत होती है बिल्कुल अपनी कमर में एक अदद सरिया लेके पहले से तैयार होने की. मैं रेडियो के माहौल में बड़ा चिलपिल बैठा हुआ था कि अच्छा बहुत अच्छी बात है कि देखने वाली आंखें नहीं है, सुनने वाले कान है, सोसी की जानिब रही है. लेकिन ये देखिए कि रेडियो ने भी दो नंबर ही शुरू कर दी कि कैमरा भी लगा लिया. खवतीन हजरात, मेरा आपसे अरसा 25-30 साल का ताल्लुक है, आवाज़ व आहंग का भी और गुफ्तगू का भी, मुकालमे का ये सिलसिला है. और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उसी जहत में एक और कदम आज की ये नशस्त भी है. जिस जो मौजू आप जिस पे बात कर रहे हैं, पहली बात तो मैं उसकी थोड़ी सी तस्दीक कर दूं. मैं ये नहीं समझता कि मिसिंग लिंक है मैनिफेस्टोज में. अभी तक मैनिफेस्टो पूरी तरह से आए नहीं है. वाहिद जमात जिसका मैनिफेस्टो हमारे सामने आया है वो अवामी नेशनल पार्टी का है और MMA का भी आ गया. अच्छा, वो बड़ी शुक्रिया आपने मुझे बताया, क्योंकि ये गुमान था कि शायद वो सब अलग अलग मैनिफेस्टोस दे देंगे उनकी जमातें उस इत्तेहाद की. लेकिन ANP के अवामी नेशनल पार्टी के मैनिफेस्टो में जब आपने मुझे पकड़ा कैमरे का झांसा देके, तो उस वक्त में वो यही बात देख रहा था कि अगर आप भी उसको देख लीजिए कि उसका जो इब्तदाइया है वो ही मरकूज कर रहा है पार्टी की तमाम तर पॉलिसी को अमन की जानिब और इजहार राय और माशरे को बर्दाश्त काबिल बर्दाश्त बनाने की जानिब. क्योंकि हम ये जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा हो या बलूचिस्तान हो, पाकिस्तान के दोनों जो मगरबी सरहदी सूबे हैं, वो दोनों बदतरीन दहशतगर्दी की जद में सरे फहरिस्त रहे हैं. वैसे तो उम्मीद तौर पे मुल्क का हर हिस्सा उससे गुजरा है. हमने 60,000 जानों का नजराना पेश किया है. हमारी माएं, बहनें, बच्चे, हमारे अफवाज पाकिस्तान के बहादुर जवान, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, हमारी पुलिस, किसने कुर्बानी नहीं दी अमने अम्मा के लिए. लेकिन इन दोनों सूबों में ये ज्यादा था. उस जमात ने सबसे ज्यादा इसके ऊपर फोकस रखा है. मेरा उसमें ये, अब अली हमीद साहब से पूछिए कि मैंने अपना सबक सुनाया है MMA का मैनिफेस्टो क्या कहता है, ये बताए. जी अली, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आदिल हमें एक दफ़ा फिर इनवाइट करने का और इस टॉपिक पे बात करने के. मैं अक्सर ये कहता हूँ कि पीस बिल्डिंग की या इस किस्म की अच्छी और प्यारी बातें करने की और इनको सुनने की बीट्स इतनी नहीं निकलती हैं मीडिया पे, तो मीडिया अक्सर चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में यकीन रेडियो भी शामिल है, सोशल मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, उस पर बहुत कम ये बात की जाती है. तो इस मौजू पर बात करना मैं इसको अब एक तो कह लें कि एक स्ट्रगल समझ के करता हूँ और कोशिश होती है कि किसी और मौजू पे बात हो तो कभी कभार ऐसा होता है कि कभी कोई बहाना हिला करके आगे पीछे दाएं बाएं हो जाते हैं, लेकिन कभी ऐसे मौजू पे बात करनी हो तो मैं समझता हूँ कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज एन इन्फॉर्म्ड सिटीजन कि हमें ऐसी चीज़ों पर बात करनी चाहिए और लोगों को तवज्जो दिलानी चाहिए कि वो अमन आमा के हवाले से और पीस बिल्डिंग के हवाले से मुआशरे में एक मुकालमे का आगाज़ करें, एक डायलॉग का आगाज़ करें. और इसी सिलसिले में आज यहाँ पर हम मौजूद हैं. शमून हाशमी साहब का आपने तारुफ करवाया. शमून साहब से मेरा तकरीबन 10 साल का ताल्लुक है. इनको देखते तो हम टेलीविजन पर तो हमने बहुत पुराने अरसे से हम देख रहे हैं, लेकिन इनको जिंदा देखने का जो है वो लाइव देखने का जो ताल्लुक है वो देखने की और पीस की बात करते तो 10 साल से हम इन्हें देख रहे हैं और इनसे जो है हम बहुत सी चीज़ों में रहनुमाई हासिल करते हैं. और आज इनसे दरख्वास्त इसलिए की कि वो आएँ और बात करें, क्योंकि
ये ऑथर भी हैं, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं, तो इस हवाले से हम जानना चाहेंगे. चूंकि उन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज के मैनिफेस्टोज की बात की, तो हम यकीनन जो भी पॉलिटिकल पार्टी है हम उससे इत्तेफाक करें या ना करें, उनके जो हकायक हैं वो हमने लोगों के सामने रखते हैं. अभी जैसे कि इस इलेक्शन में जो बड़ी पार्टियां उभर कर आ रही हैं, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, PTI हो, जमात इस्लामी हो, कोई भी पार्टी हो, उनके जो पॉलिटिकल मैनिफेस्टोज हैं, होना तो ये चाहिए कि कम से कम इलेक्शन से 3-4-5 माह पहले ये चीजें आ जाएं. और ये क्योंकि आप कैंपेन्स इनफॉर्मली तो आप देखते हैं कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने शुरू कर रखी हैं, चाहे वो इसका ऐलान करें ना करें, लेकिन पिछले 1-1.5 साल से अपोजिशन पार्टीज की तो पिछले 1 साल से कम अज कम जो है वो पॉलिटिकल कैंपेन, इलेक्शन कैंपेन ही चल रही है. जो PMLN थी, जब से वो उनकी गवर्नमेंट जाहिर है, अब हमारे पास दरमियान में जब जो टाइम आया है इसमें वो खुलकर अपनी पॉलिटिकल कैंपेन या अपनी इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं. लेकिन जो मैनिफेस्टोज हैं जिन पे क्वेश्चन किया जा सकता है, जिन पे सवाल किया जा सकता है, जिन पे पूछा जा सकता है, मुझे लगता ये है कि ये एक खास नीयत से, एक खास मेंटेलिटी से ये काम किया जाता है कि एक ऐसी फिजा के अंदर आप पॉलिटिकल मैनिफेस्टोज दें जहां पे वो इररिलेवेंट हो जाएं. अच्छा. जहां पे उन पे डिबेट करने का ना तो वक्त बचे, ना उन पे सवाल करने का, ना उनको उनकी स्क्रूटनिंग करने का कोई जो मायार तय हो सके, ना ही इस पे कोई हेल्थी डिबेट जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया में हो सके. इसलिए अभी आप देखते हैं कि 25 जुलाई का अगर वक्त है तो आज 26 जून हो चुकी है, एक महीना रहता है, और इस एक महीने में फिजा क्या कायम होगी, चाहे वो सोशल मीडिया की हो, चाहे वो अमूमी फिजा की हम बात करें, हर लोग जलसे लग रहे होंगे, लोग भाग दौड़ कर रहे होंगे, और इसकी बिल्कुल आप देखिएगा कि शायद एक इवेंट लॉन्च या एक मैनिफेस्टो या बुक लॉन्च की तरह की एक्टिविटी होती है. ना उस पर डिबेट होती है, ना उस पर सवाल उठाए जाते हैं, ना उसमें कोई फीडबैक शामिल करके उसकी करेक्शन की जाती है, ना इस तरह से कुछ, ना ये सवाल किया जाता है कि जो 5 साल पहले का आपने मैनिफेस्टो दिया था उसमें से कितनी चीजें पूरी हुई हैं, और इसमें से कितनी चीजें कॉपी पेस्ट करके एज इट इज आपने डालनी है, और क्या चीज है जो आप जो है वो सामने लाना चाहते हैं. सवाल अब चूंकि इसके बाद शमून भाई गुफ्तगु करेंगे, तो जस्ट बिल्डिंग अपॉन आवर प्रीवियस कन्वर्सेशन मैं ये एक सवाल ऐड करना चाहूंगा कि हम ये देखते हैं कि तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज, कोई भी, चाहे वो राइट की हों, सेंटर की हों, लेफ्ट की हों, सेंटर राइट की हों, सेंटर लेफ्ट, जिस तरह से भी उनको देखा जाए, उनमें हमने ये देखा है कि पिछले 5 सालों के अंदर खास तौर पर जो एक दूसरे पे इल्जामात हैं, चाहे वो सोशो पॉलिटिकल हों, चाहे रिलीजियस हों, चाहे फतवेबाजी हो, कुछ भी हो, किस तरह के संगीन इल्जामात लगाए गए और किस तरह पॉलिटिकल पार्टीज ने एक दूसरे पे वो इल्जामात लगाए और उनका फायदा भी उठाया, कभी डिफरेंट तरह के कार्ड्स खेले गए. हम सब जानते हैं कि ये कितना जो है वो खतरनाक ये जो पूरा ट्रेंड है, किस इसके कितने खतरनाक नतीजे निकल सकते हैं. और ये हमने देखना शुरू किया कि लोगों ने कानून को अपने हाथ में लेना शुरू किया, जिसने जिसको जो समझा उसके मुताबिक कानून को अपने हाथ में लेके उनको सजा देने की भी कोशिश की. मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टीज के नुमाइंदे नेशनल टेलीविजन पर बैठ के एक दूसरे को थप्पड़ रसीद करते हैं और इस पे कोई डिबेट शुरू नहीं होती. 1-2 दिन बस वो सोशल मीडिया के क्लिप्स बनते हैं, क्योंकि डिबेट स्टार्ट नहीं होती है. वो लोग जो निटोरियस हैं, जाने जाते हैं इस हवाले से कि वो कभी मजहबी हवाले से, कभी सियासी हवाले से डिसइंफॉर्मेशन को बुनियाद बनाकर दूसरे लोगों की किरदार कशी करते हैं, वो बड़ी फेमस पॉलिटिकल पार्टीज में शामिल होते हैं और धूमधाम से शामिल होते हैं और कोई सवाल नहीं उठाता है. और ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज जो कि बड़ी लिबरल और प्रोग्रेसिव पार्टीज हैं, उनके नुमाइंदगान भी जब नीचे की सतह पर बात करते हैं, अवामी सतह पर जब जाते हैं, तो जब उनसे सवाल किए जाते हैं, आपने लेटेस्ट अभी वीडियो क्लिप्स सोशल मीडिया पे भी फेमस हुए, आपने देखे होंगे, तो वो कहते हैं कि वोट क्या है, एक पर्ची पे तुम्हें इतना नाज है. जब वोटर सवाल करता है तो वो वोट को इस तरीके से धुतकार कर बताते हैं कि वो एक्चुअली खुद क्या सोचते हैं इस बारे में. तो ये जो पॉलिटिकल पार्टीज का जो ओवरऑल एक रवैया है इस हवाले से, हम इस पे चाहेंगे कि शमून भाई से जान सकें कि इन्होंने मुख्तलिफ अदवार देखे हैं, मुख्तलिफ हैसियतों में, एज अ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, एज एन एनालिस्ट, और बहुत हवालों से ये अभी भी जो है वो इन्होंने पिछली सरकार के साथ, इस सरकार के साथ भी काम किया है. तो हम जानना चाहेंगे कि इन रवैयों को वो किस तरह से देखते हैं और ये क्या समझते हैं कि ऐसी डिबेट क्यों नहीं होती है. पढ़े लिखे तबके, हम अवामुन्नास की बात ना भी करें, लेकिन जो प्राइम टाइम में जो डिस्कशंस हो रही होती हैं, पॉलिटिकल पार्टीज आ रही होती हैं, ये उनके अपने, अब तो इतने स्ट्रॉन्ग मीडिया विंग्स हैं, वो लोगों को क्यों अवेयर नहीं करते हैं कि वो इस बुनियाद पे उनसे सवाल जवाब करें. शमून साहब जी, अदल बात बहुत ही मुनासिब और बहुत ही बुनियादी की है अली हमीद ने, लेकिन बात सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं है. और फ़कत एक सियासी जमात पे जो बज़ाहिर जमात भी नहीं है, अफराद का हुजूम है.
پاکستان میں جو صورتحال ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ حسن تخلیق کی دھرتی میں جڑیں کیا پھیلیں, تم نے فنکار کو گملے میں لگا رکھا ہے. سو ہم نے جمہوریت کو بھی بونزائی درخت کی طرح سے کسی تجرباتی فضا میں رکھا ہوا ہے. آپ جب یہ بات کہتے ہیں اس کو بھی آزما لیا اس کو بھی آزما لیا, چلو اس کو بھی آزما لیتے ہیں, تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان ڈیکسٹر لیب ہے اور کیا میں لیبوریٹری ریٹ ہوں کہ آپ نیا تجربہ فرما لیں؟ مجھے کسی نئے آدمی کو آزمانے میں کوئی باغ نہیں ہے تا وقت کہ مجھے کچھ نیا نظر آ رہا ہو, فقط اس لیے کہ مارکیٹ میں ایک شرطیہ نیا پرنٹ آیا ہے. تو یہ تو ہم نے کیا نا, اور یہ ہمارا انداز ہے. معاشرہ از خود کس جانب جا رہا ہے؟ یہی پاکستان تھا جہاں اتنے بنیادی امور کے اوپر لوگ ووٹ دینے گئے, اور آج تو آپ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ آپ کا جو لٹریسی ریٹ ہے وہ کم و بیش 60-65% ہے, 1970 میں یہ 12% بھی نہیں تھا, اور تب بھوکے ننگے عوام نے بڑے بنیادی ایشوز پہ مشرقی پاکستان میں ایک انتہائی کرٹیکل سٹریٹیجک اور بڑا ہی والٹائل مینیفیسٹو تھا پانچ نکاتی پروگرام کا, اس کے اوپر سکس پوائنٹس مجیب رحمان کے, اس پہ ووٹ دیا, اور مغربی پاکستان نے بڑی سوشلسٹ تھیوری کے اوپر جا کے, کیونکہ وہ دور بڑا سوشلزم کے رائز کا دور تھا, تو روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان, آپ اس کے اوپر گئے اور لوگوں نے اس کے اوپر ووٹ دیا, اور وہ آپ کے یہاں آج بھی اتنا ہی مستعمل اور اتنا ہی چلنے والا سکہ ہے, اور اس کے اوپر بات ہو رہی ہے. پھر ہم نے اس کے بعد کے الیکشنز دیکھے کہ جس میں آپ بالکل مینیفیسٹو پہ گئے, کہ جہاں آپ نے مجھے یاد ہے کہ 2008 میں ہم 3 Ds کی ڈیٹرنس ڈیولپمنٹ ڈیموکریسی کا مینیفیسٹو آیا تھا, یا 6 Es کی بات ہوئی تھی امپلائمنٹ ایجوکیشن, ٹھیک ہے, تو وہ ہمارے ہاں یہ بات ہوتی رہی. اب ہم بہت جلدی میں ہیں, اب ہم سوشل میڈیا کے اس عہد میں ہیں کہ جہاں جو لونڈے بالے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ آگ جھپکنے سے پہلے معاملہ ہو جائے. سو میرا سوال یہ ہے کہ آپ جب ریٹنگ کے اوپر چینل چلاتے ہوں اور چینل میں ریٹنگ کے بنیاد کے اوپر لڑائی مار کٹائی بدتمیزی بےہودگی گالم گلوچ, اور آپ اپنی ذمہ داریوں سے لف ہو جائیں اسی پروگرام پہ اسکرین کے کونے پہ یہ لکھ کے بچے یہ پروگرام نہ دیکھیں, آپ اپنی ٹرانسمیشن روکتے نہیں ہیں, اور پھر اسی شو کو آپ باقاعدہ اس شو کے 8 بجے سے لے کے 9 بجے تک وہ گالم گلوچ بچے یہ پروگرام نہ دیکھیں کے ساتھ نشر کرتے ہیں. 9 بجے اس کو اپنی پہلی خبر کی, آپ کی پہلی خبر تھی یہ آپ کے خبر نامے کی, اچھا, کہ یہ بدتمیزی ہوئی ہے اور ایسے ایسے گالم گلوچ ہوئی ہے. تو اب یہ تو سیاسی جماعت نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ ایسا کریں, آپ نے کیوں نہیں سوال کیا کہ یہ آپ جو گفتگو کر رہے ہیں یہ بند کیجئے, میں یہاں اس لیے ہوں کہ مجھے یہ بتلائیے کہ آپ کتنے اسکول کھولنے جا رہے ہیں, پاکستان کے سلیبس میں آپ باقاعدہ بچوں کو نفرت پڑھاتے ہیں. آپ کو یہ, آپ, میں واپس موضوع کی طرف اگر آپ کو لے آؤں, آپ اگر پیس بلڈنگ کی بات کریں, امن کیا ہے مثلا, مجھے بتلائیے کیا قبرستان کا سناٹے کا نام امن ہے یا بچوں کی کلکلاریوں کا نام امن ہے؟ یہ فیصلہ تو کیجئے نا. آپ جب میرے بچے کی آواز کو, شیعہ بچے کی آواز, سنی بچے کی آواز, احمدی بچے کی آواز, عیسائی بچے کی آواز, بریلوی بچے کی آواز اور دیوبندی بچے کی آواز کی بنیاد پہ خاموش کرنا چاہیں گے تو پھر ہم نہیں آئے گا. سندھی بلوچی پٹھان کی آواز پہ کرنا چاہیں گے تو ہم نہیں آئے گا. آپ زبردستی مجھ سے چاہیں گے کہ میں اپنی شناخت کو ختم کر کے آپ کے پہنائے ہوئے لبادے کو اوڑھ کے گانا گانا شروع کر دوں کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں, ہم ایک ہیں, ایسا نہیں ہوگا. اس پرچم کے سائے تلے ہم بہت سارے ہیں اور اکٹھے اور اتحاد کے ساتھ اور ایک ساتھ. یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں دو نہیں ایک. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان ایک کثیر القومیتی اور ایک کثیر مذہبی ملک ہے جہاں ہمیں ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہوگا, ایک دوسرے کو سننا ہوگا, ایک دوسرے کا احترام کرنا ہوگا. وہی جو بچے کو آپ پڑھا رہے تھے نا وہ اوپر تک آ گیا ہے. سیاسی جماعت کا کارکن آج کچھ نیا نہیں کر رہا, بالکل نیا نہیں کر رہا. آپ اسے کلاس میں جب یہ کہتے تھے کہ یہ فلانے فرقے کا آدمی یا یہ فلانے مذہب کا آدمی
اپنی مذہبی رجحان کی وجہ سے پاکستان کے خلاف تھا ہم نے یہ نہیں بتایا بچوں کو کہ کانگریس نے پاکستان کی مخالفت کی ہم کہتے ہیں ہندو بنیے کی سازش سے تو پھر اس بچے کا لامحالہ ذہن جو ہے وہ پاکستان میں بسنے والے ان سینکڑوں ہزاروں لاکھوں بہت ہی حسین بہت ہی پیارے اور بہت ہی محترم ہندو بھائیوں اور بہنوں کی جانب چلا جاتا ہے جو پچھلے 70 سال سے اس مٹی سے جڑے ہیں اور اس سے الگ نہیں ہونا چاہتے بالکل تو آپ تعصبات کو تو وہاں سے ختم کیجئے وہ تعصب ختم ہوگا تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی سیاسی جماعتوں کے کارکن ایک دوسرے کو گالم گلوچ نہیں دیں گے سیاسی کلچر میں بھی آپ کے یہاں ایک اور بات آ گئی ہے سیاسی کلچر میں بھی آپ لوگوں کو ڈیفرنشیٹ کرتے ہیں کہ کون پیزا کھاتا ہے کون بریانی کی پلیٹ پہ دیتا ہے میں تو غریب ماں باپ کا بچہ ہوں اور میرے لیے تو بریانی کی پلیٹ بہت اچھی ہے مجھے تو اچھی لگتی ہے وہ تو کیا آپ اس بنیاد پہ کہ میں ایک متوسط طبقے کا آدمی ہوں بریانی کو آپ تضحیک کا نشانہ بناتے ہیں آپ دیکھیں نا پولیٹیکل ڈسکورس آپ نے بنا کیا دیا ہے وہ بتدریج آپ کو کلاس سیکشنز میں ڈیوائڈ کرتا ہے جی مطلب بہت سے ہم جانتے ہیں ہم نے تو آپ سے نہیں کہا کہ ممی ڈیڈی انقلاب لانے آئے تھے منرل واٹر کی بوٹل پہ تو وہ کیا تھا دیکھیے عوام الناس کو تقسیم مت کیجیے ان کے طبقات کی بنیاد پہ کیونکہ پھر ہیوز اور ہیو نوٹس کی جنگ ہوگی پھر لوگوں کو آپ کا اچھا پہننا آپ کا اچھا اوڑھنا برا لگے گا بالکل پھر اس کے بعد بوجھوا آپ سے آ کے پوچھیں گے کہ ہمیں تو روٹی کا ٹکڑا میسر نہیں تھا آپ کیک پیسٹری کیسے کھاتے تھے اور پھر بڑے بڑے ایوان بڑے بڑے محلات بڑے بڑے فارم ہاؤس ہل جائیں گے صحیح اور اے جی ہمارے ساتھ ہیں علی حمید اور سید شمون ہاشمی اور بات ہو رہی ہے پیس بلڈنگ کے حوالے سے آپ لوگ ہمیں لائیو دیکھ سکتے ہیں فیس بک پیج پر بھی اور ساتھ ساتھ 111111100 پر کال بھی کر سکتے ہیں ہمیں بڑھنا ہے کوئی کمرشل بریک کی جانب اس کے بعد واپس آتے ہیں اور اپنے گیسٹ سے مزید یہاں سے کنٹینیو کرتے ہیں بات اسٹے ٹیونڈ ود آر جادل آن اسپاٹ لائٹ ٹاک شو ویلکم بیک لسنرز آپ سن رہے ہیں اسپاٹ لائٹ ٹاک شو ود سید شمون ہاشمی اور علی حمید ہمارے ساتھ ہیں اسٹوڈیوز میں ایز گیسٹ اور بات ہو رہی ہے پیس بلڈنگ کے حوالے سے ہم فیس بک پر لائیو ہیں آپ ہمیں لائیو دیکھ بھی سکتے ہیں FM 100 کے آفیشیل فیس بک پیج پر اور ساتھ ساتھ کالز کا سلسلہ بھی جاری ہے ہمارے ساتھ ہیں کالر جن کو ہم آن ایئر لیتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں السلام علیکم جی السلام علیکم جی جی وعلیکم السلام کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں میں جی حیدر بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے حیدر کیسے ہیں آپ کیا کرتے ہیں حیدر میں بالکل ٹھیک ہوں جی میں جی ایک IT کمپنی میں کام کرتا ہوں ٹھیک ہے حیدر ہمارے ساتھ کچھ گیسٹس بھی موجود ہیں آپ اگر پروگرام ہمارا سن رہے ہیں اور غالباً دیکھ بھی رہے ہوں گے پیس بلڈنگ کے حوالے سے آج ہم بات کر رہے ہیں اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ بالکل میں ابھی گاڑی چلاتے ہوئے پروگرام سن رہا تھا سب سے پہلے تو علی حمید صاحب جو ہیں جو ادارہ چلاتے ہیں ان کو بہت مبارک ہو اس طرح کی کاوش کے اوپر جی یہ بہت ضروری امر ہے جس کی ضرورت تھی اور اللہ ان کو اسی طرح سے استقامت یہ رکھ کر ان کے کاموں میں آسانیاں پیدا ہوں شمون ہاشمی صاحب کی میں گفتگو سن رہا تھا یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم کلاس اسٹرکچرز میں ڈیوائڈ ہو چکے ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم یہ تمام گفتگو اپنے ڈرائنگ رومز میں کرتے ہیں ہمیں اس بات کا کسی حد تک اندازہ بھی ہے لیکن جب ہم اس پہ بات کرتے ہیں تھوڑا سا ووکل ہو جاتے ہیں تو پھر ہمیں اس پہ سیٹ ملنے شروع ہو جاتے ہیں صحیح تو ایک سمجھدار آدمی جب کوئی اس طرح کی بات کو سمجھتا بھی ہے اس پہ بات کرتا ہے تو اس کی آواز کو چپ کرا دیا جاتا ہے تو اس طرح کے مائنڈ سیٹ کو کس طرح سے کاؤنٹر کیا جائے آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا اور اس حوالے سے آئی ایم پریٹی مشور کہ آپ کو بھی سنتے رہیے پروگرام اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا اپنا بہت سارا خیال رکھیے اللہ حافظ جی شمون ہاشمی صاحب سوال ہمارے کالر کا تھا اور آپ نے سنا تو کیا کہنا چاہیں گے ان کے سوال کے حوالے سے پہلی بات تو یہ کہ حیدر صاحب کا لہجہ بڑا حسین تھا زبانی اردو سننے کا خال خال موقع ملتا ہے اور ایسا اچھا لہجہ جو کانوں کو بھلا لگے تو کیا اللہ ان کو اس کی جزا دے دیکھیے جہاں تک یہ بات ہے نا کہ جب بھی ہم بات کرنے لگتے ہیں تو لوگ آڑے آ جاتے ہیں اور ہمیں دھمکی آمیز فون آنے لگتے ہیں میں اگرچہ پسند نہیں کرتا کہ میں مذہب
کہ کسی روایت کا سہارا لوں, لیکن مذہب ایک تاریخ بھی ہے. تو جس نے سب سے پہلے روایت سے بغاوت کی اس پہ ایمان لانا تو شرط مسلمانی اولین ہے, اور اس کی اقتداء میں چلنے سے گھبراتے ہیں. تو ایسے ہوگا تو نہیں, مطلب کوئی نہ کوئی تو بھلا سے ہم نے نہ دیکھا تو اور دیکھیں گے. آج ہم اگر اس کے آگے نہیں رکتے ہیں تو کل ہمارے بچوں کو تو پھر کوئی جگہ نہیں ملے گی. اور سپیس کیسے کریٹ ہوتی ہے؟ سپیس ایسے ہی کریٹ ہوتی ہے کہ پہلے ایک آدمی کو ریزسٹنس ملتی ہے, وہ اس ریزسٹنس کو فیس کرتا ہے تو اس کی دیکھا دیکھی ہمت پا کے دوسرا اس کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے. اب جو لوگ اپوز کر رہے تھے انہیں دو کی ریزسٹنس سہنی پڑتی ہے, دو کو دیکھ کے تیسرا آ جاتا ہے, تیسرے کو ریزسٹنس دیکھ کے الٹیمیٹلی یہ ہوتا ہے جو اپریسر ہوتا ہے وہ بھاگ جاتا ہے. ابھی پچھلے دنوں ایک جماعت تھی جو مذہبی اشتعال انگیزی کی بنیاد پہ پاکستان کے مختلف شہروں میں سڑکوں پہ آ کے بیٹھ جانا اپنا حق سمجھتی تھی. اس کے بارے میں میں دیکھ رہا تھا کہ بہت ہی دلچسپ سی, اب تو ہم دیکھتے ہیں کہ فوری طور پہ لوگ فیس بک پہ اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر کلپ بنا کے ڈال دیتے ہیں, کہ ایسے ہی کچھ لوگوں نے اسے اپنا حق سمجھ لیا کہ وہ لاہور کی ایک شاہراہ کو بند کر دیں گے اور وہاں سے نہ اسکول جاتے ہوئے بچوں کو جانے دیں گے, نہ ایمبولنس کو گزرنے دیں گے, نہ خواتین کو گزرنے دیں گے. اور ایک جمع غفیر تھا جو ان کے آگے بالکل استدعا کر رہا تھا کہ ہمیں گزرنے دیجئے, اور وہ اس پہ بالکل راضی نہیں تھے کیونکہ ان سے درخواست کی جا رہی تھی, اور انہیں درخواست کی صورت میں یہ لگتا تھا کہ وہ مالک و مختار ہیں. اور ایسے میں کچھ لڑکے کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے 10 منٹ میں سڑک خالی نہ کی تو یا آپ نہیں ہوں گے یا ہم نہیں ہوں گے. اچھا, اور انہوں نے سڑک خالی کر دی. صحیح. میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ اس طرح سے لوگ اپنے ہاتھوں میں خود ہی قانون لے لیں اور سڑکوں کے اوپر یہ ہونا شروع ہو جائے. لیکن جب آپ ظلم کا رستہ نہیں روکیں گے جی تو ظلم بڑھے گا. سو لہٰذا بات کرنے سے مت گھبرائیے. پاکستان آج, تب میں وہ اکثر کہتا ہوں کہ آج اگر ہماری مختلف سیاسی جماعتیں اور تبدیلی کی خواہ سیاسی جماعتیں اگر اس بات پہ خوش ہیں کہ وہ برملا بول رہی ہیں, تو یہ در حقیقت حلقہ زنجیر میں زبان رکھنے کی اس پاکستان کی 70 سالہ روایت کو خراج تحسین ہے کہ جہاں لوگ دار کی خشک ٹہنی پہ مارے گئے تھے لیکن وہ بات کہنے سے نہیں گھبرائے تھے. بالکل. سو لہٰذا بات کرتے رہیے. صحیح. علی حمید, آپ اس میں کوئی ایڈیشن اگر کرنا چاہیں, اور کالر نے بھی ریکویسٹ کی کہ اگر آپ کی کوئی انپٹ. شمون بھائی نے اتنی مکمل اور جامع بات کی ہے کہ اس کے بعد میں اس میں کوئی ایڈیشن کی گنجائش باقی نہیں رہتی, لیکن بلڈنگ اپون اس کو, گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے, میں ایک اضافی سوال ضرور کرنا چاہوں گا, اور اس کو میں لنک کروں گا پچھلی جواب سے جو انہوں نے مرحمت فرمایا, اور جو کہ یہ تھا کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے, ہمیں وہ کرنا چاہیے, ہمیں پولیٹیکل یہ جو نفرت ہے جو بچوں کو سکھائی جاتی ہے, ہمیں بڑے بنیادی لیول سے جو ہے اس کا تدارک کرنا چاہیے اور سب کچھ کرنا چاہیے, لیکن یہ کرے گا کون؟ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں پولیٹیکل پارٹیز, یقیناً ہمارے ہاں یہ دوسرا ایک پولیٹیکل ٹینیور تھا کسی بھی الیکٹڈ گورنمنٹ نے اپنا, 70 سالوں میں جو اپنا کانسٹیٹیوشنل ٹینیور تھا وہ مکمل کیا, جو کہ بڑی زبردست بات ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا, بٹ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ ون وے اور دا ادر ہمارے ڈکٹیٹرشپ کے ریجیمز کے اندر بھی پولیٹیشنز جو ہے وہ پالیسی میکنگ کا حصہ رہے ہیں, ڈفرینٹ چیزوں کا حصہ رہے ہیں. میرا سوال یہ ہوگا کہ اتنی زیادہ پولیٹیکل پارٹیز اور اتنے زیادہ پولیٹیکل ایکسپرٹس کے ہوتے ہوئے یہ کام ابھی تک ہو کیوں نہیں پایا؟ یہ سوال ہم کس سے کرتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے؟ میں جانتا ہوں کہ ہمارے ہاں پولیٹیکل پارٹیز اور اسٹیبلشمنٹ اور یہ جو رسا کشی ہے یہ بھی جاری ہے, لیکن بالکل کیا پولیٹیکل پارٹیز جنہوں نے اپنے, فار انسٹنس میں اب حوالہ دینا مجبوری بنتی ہے, جب تیسری دفعہ پرائم منسٹر کی بننے کی بات ہو یا کچھ اور اس طرح کی بات ہو تو آپ پارلیمنٹ میں قرارداد لے آتے ہیں, آپ نے جب کوئی اور چیز لے کے آنی ہو, جب کوئی اور لا پاس کرانا ہو تو قرارداد فوراً سے آ جاتی ہے, لیکن جو نصاب کے اندر, سلیبس کے اندر جو ہے وہ نفرت نہیں پڑھائی جائے گی, لوگوں کو مذہبی, لسانی یا باقی دیگر بنیادوں پہ جن کا ہم نے ذکر کیا اس پہ بانٹا تقسیم نہیں کیا جائے گا, اس پہ آپ کو یہ قرارداد نہیں لے کر آتے ہیں, اور اس پہ جو اگر بات ہوتی بھی ہے تو وہ بڑے ایک سبنیمنل سے ڈسکورس کے اندر ہوتی ہے جو کبھی بھی کنورٹ یا ٹرانسلیٹ نہیں ہو پاتی ہے پالیسی میکنگ کے اندر. تو پولیٹیکل پارٹیز کو کیا چیز ہے جو روکتی ہے کہ وہ اس پہ کوئی
अपना जो है वो एक कोई कदम नहीं उठा पाते, तो मैं चाहूंगा कि शमून भाई इस पे थोड़ी वजाहत फरमाएं। पहली बात तो ये कि मैं आपकी एक तस्दीक कर दूं कि ऐसी बात नहीं है कि इस पे काम नहीं हुआ है। आपकी इतला के लिए अर्ज है कि अभी पिछली हुकूमत जो खत्म हुई है उसमें जो वफाकी वजीर तालीम थे उनकी सरबराहि में चारों सूबाई वज़ीरे तालीम और गिलगित बल्तिस्तान उनकी कमेटी थी, जिसमें अच्छा। एक बड़ा कॉम्प्रीहेंसिव करिकुलम रिव्यू हुआ है, उसमें हेट मटेरियल निकाला गया है, उसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो कौमियतों के हवाले से इंतहाई ऑब्जेक्शनेबल थी और वो पढ़ाई जाती थी, उन सबको निकाला गया है। और छुट्टियों के बाद जो नया सिलेबस आएगा वो मुख्तलिफ होगा। अच्छा, तो ये काम हो रहा है, कॉम्प्रीहेंसिव करिकुलम रिव्यू जो है वो हुआ। और पाकिस्तान मुस्लिम नवाज की हुकूमत जो जमात है वो अपने अगले मैनिफेस्टो में इसका क्रेडिट भी ले रही है। अच्छा, उन्होंने जिनका आप गालिब इमकान ये है कि 28 जून को उनका मैनिफेस्टो आ रहा है। अच्छा। और उसमें उन्होंने इसका बड़ा बापांगे दोहल इसका क्रेडिट भी लिया है। लेकिन अली हमीद की एक बात भी बिल्कुल दुरुस्त है कि हम ये देखते हैं कि इसके ऊपर बहुत ज्यादा बात करने से लोग कतराते हैं। उसकी एक वजह है, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में सियासी जमातों के पांव मोम के हैं, वो बहुत फर्म फुटिंग्स पे नहीं खड़ी हुई हैं। और वो फर्म फुटिंग्स पे इसलिए खड़ी हुई नहीं है कि अवाम उन्नास की जो भरपूर उन्हें बैकिंग है वो मौजूद नहीं है। अच्छा, पाकिस्तान में सिर्फ सियासी जमात पाकिस्तान का सियासी एजेंडा नहीं लिखती। पाकिस्तान में जो उलमाए दीन है वो मिंबर मेहराब से भी आपसे गुफ्तगू करते हैं और उनका लहजा और उनका अंदाज ना तो मुशफ़िकाना होता है और ना ही मसालेहाना होता है और ना ही वो तजवीज़ किया करते हैं। वो वाज़ फरमाते हैं और वो सादिर किया करते हैं और वो कुन फ़यकून के कायल हैं, जो उन्होंने कहा वैसा हो जाना चाहिए। फिर उसके बाद नादीदा क़ुव्वतें हैं और ऐसे में आप के अपने फिर एक ऐसे आपने माहौल बना दिया है कि जहां आप नफरत की बुनियाद पे अपने माशरती इख्तिरा की ईंट रखते हैं। सो उन तमाम जहतों को भी देखना है। आप ये जानते हैं कि सूबा पंजाब के एक साबिक गवर्नर का किस तरह से कत्ल कर दिया गया, वो हमारे सामने की, और उसको वो एक ऐसी चीज है कि जिसके ऊपर बावजूद इसके कि कानून एक तरफ खड़ा है और बड़ा वाजे खड़ा है, लेकिन उसके बावजूद भी आप उस पर बात करें तो पर जलते हैं। फिर ये वो तमाम अवामिल हैं जिसमें ये याद रखिए कि जमहूरियत सियासी जमातों का नाम नहीं है। मैं अगर आपको डेमोक्रेसी रिकनसील इस्लाम डेमोक्रेसी एंड द वेस्ट के ऊपर ले जाऊं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की आखिरी तसनीफ, उसमें उन्होंने बड़े वाज़ह तौर पे कहा कि पॉलिटिकल पार्टीज आर जस्ट वेरी मीक बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ डेमोक्रेसी, देयर आर अदर्स एज वेल, व्हाट अबाउट एन इन्फॉर्म्ड सिविल सोसाइटी, सही वो कहा है, व्हाट अबाउट अ वाइब्रेंट मीडिया, व्हाट अबाउट अ वाइब्रेंट एजुकेशन सिस्टम, जो हमारे यहाँ बिल्कुल मिसिंग है। हमारे यहाँ आप भले उन्हें मोमबत्ती माफिया कह दें, यह भी गनीमत है कि इस तीरगी में वो एक मोमबत्ती जला के खड़े हो जाते हैं, लेकिन आपने उनको जगह कितनी दी है। हमने ये देखा कि बार काउंसिल्स ने चीफ तेरे जानसार बेशुमार के नाम पे तो बहुत शोर मचाया, लेकिन कानून की इस वाजे हिकमत अमली के बावजूद हम देखते हैं बार काउंसिल्स की आवाज नहीं है। So, फिर उसके बाद आप ये जिस मुल्क में अली हमीद साहब निसाब में जमहूरियत के 9 तारीफें पढ़ाई जाती हों, मुताला पाकिस्तान की किताब 7वीं जमात से लेकर 12वीं जमात तक जो पढ़ाई जाती है रंग बदल बदल के, उसको आप देख लीजिए, मैं उससे कोट कर रहा हूं पूरी जिम्मेदारी से, जमहूरियत के फवायद हैं 9, आमरियत डिक्टेटरशिप के फवायद हैं 13। अच्छा, तो जो खन्नास जहनों में भर रहे हैं वो फसल काटेंगे। सही, हमें बढ़ना एक टाइम चेक के जानेब, उसके बाद वापस आते हैं, यहाँ से कंटिन्यू करते हैं और मजीद अपने गेस्ट से जो है इस हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ रहिए, स्टे ट्यून्ड ऑन स्पॉटलाइट टॉक शो। Alright, listeners, welcome back. आप tuned in है FM 100 पर और आप सुन रहे हैं Spotlight Talk Show FM 100 के प्लेटफॉर्म से। आज हम बात कर रहे हैं पीस बिल्डिंग के हवाले से और स्टूडियोज में जो आज गेस्ट हैं हमारे साथ सईद शमून हाशमी और सईद अली हमीद।
हमारे साथ बात करें. आप लोगों का साथ वाया एसएमएस और वाया कॉल्स हमारे साथ है, और साथ साथ हम फेसबुक पेज पर लाइव भी हैं अपने एफएम 100 पर, जहां पर आप हमारे खूबसूरत गेस्ट्स भी देख सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं. एक कॉलर है हमारे साथ, उनको ऑन एयर लेते हैं और जानते हैं वो क्या कहना चाहते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. वालेकुम सलाम जी, मैं जावेद बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से. कैसे हैं जी आप जावेद? ठीक हैं? मैं ठीक हूँ. आज टॉपिक पीस है. देखिए आप की बातों से समझे इनकलाब आ गया जनाब. देखिए मकबूजा कश्मीर में हिंदू सिख फौज कश्मीरियों पर गोलियां चला रही है, और पाकिस्तान में अपना वर्दी वाला सानिया मार्टिन अपनी कौम पर गोलियां चला रहा है. इन दोनों में फर्क क्या है आप बताएं? पीस की बातें आप कर रहे हैं, ये फौज हमें बचाएगी? कल दुश्मन आ जाए मुल्क के अंदर, वहां को गोलियां मारा, ये फौजी बचाएंगे? ठीक है जी जावेद साहब, इस हवाले से हम बात करते हैं. तो जी ये हमारे कॉलर थे, इन्होंने कुछ कश्मीर के हवाले से भी बात की, अगेन अल्टीमेटली पीस के हवाले से बात की, और जो बाकी दुनिया में भी, ना कि सिर्फ कश्मीर में, बाकी दुनिया में भी जो वायलेंस है और जिस तरह से काफ़ी जगहों पे ज्यादती भी हो रही है, उस हवाले से अगर आप इसको एक नज़र से देखते हैं, तो उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए पहली बात तो मैं ये आपसे बतलाऊँ कि मुल्कों की गासिबाना पॉलिसी को मजहबी लिबादा मत उड़ाइए. मैं जेन्युइनली ये समझता हूँ, पूरे खुलूस नीयत से ये समझता हूँ कि हिंदुस्तान के अवाम भी अम से उतनी ही मोहब्बत करना चाहते हैं और बरसगीर पाक व हिंद में उसी मोहब्बत अमन व आश्ती से रहना चाहते हैं जैसे हम चाहते हैं. सो कोई हिंदू फौज नहीं है, वो हिंदुस्तान की फौज है, और हिंदुस्तान की फौज अपनी रियासती पॉलिसी के तहत एक गासिबाना तर्ज़ अमल अपनाए हुए है, बिल्कुल वैसे ही कि जैसे इसराइल की फौज नहत्ते फलस्तीनियों पर, और सारे के सारे फलस्तीनी, आपको मैं याद दिलाता चलूं कि सारे के सारे फलस्तीनी मुसलमान नहीं है, उनमें ईसाई अच्छा। फलस्तीनी भी है उनमें, क्योंकि सदियों से चर्च ऑफ नेटिविटी तो ईसाइयों का था. जेरूसलम या बैतुल मुकद्दस में जितना वो मुसलमानों के लिए मुतबर्रिक है, उतना ही ईसाइयों के लिए भी है, और ईसाई भी उसके ऊपर उतने ही रंजीदा हैं, और वहां पे हमने देखा कि बहुत सी दफा चर्च ऑफ नेटिविटी के ऊपर भी उसी तरह से गोलियां चलाई गई. सो वो एक जबर की रियासत है. सही. और मैं जनाब अमीर का अगर कौल यहाँ पे हस्तेली करमल्ला वजह का कह सकूं, आपने फरमाया था कि कुफर की रियासत तो रह सकती है, जबर की रियासत नहीं रह सकती, जुल्म की रियासत नहीं रह सकती. सो ये जुल्म की रियासतें हैं, और जुल्म को आप मजहब का लिबादा नहीं उड़ाइए. कोई ऐसा मजहब नहीं है. हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो तालीमात हैं वो ये है कि कोई तुम्हारे मुंह पर अगर एक थप्पड़ मारे तो बजाय इसके कि तुम उसे नफरत से थप्पड़ मारो, उसके आगे अपना दूसरा गाल कर दो. कंपैशन. बिल्कुल. सो यही हमारी पूरी नेक नियति से मैं समझता हूँ कि मज़ाहिब आलम मोहब्बत बांटने का जरिया है, और मोहब्बत बांटने का जरिया ही होना चाहिए. लकुम दीनुकुम वलिया दीन का फलसफा बड़े वाज़े तौर पर परवरगार आलम ने नबी रहमत के जरिए हमें बताया, और रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नुक्ता कमाल है वो उनका पैगंबर इस्लाम होना नहीं है, वो उनका आलमीन के लिए रहमत होना है. बिल्कुल. सो आप एक बहुत बड़े मनसब पे आलमीन के लिए रहमत के ऊपर फाइज है. सो इसे एक तो मेरी ये गुजारिश होगी. दूसरी बात ये कि जहां आपने मॉडल टाउन का जिक्र किया, तो पहली तस्हीह तो ये है कि उसमें अफवाज पाकिस्तान मुलफिज नहीं थी, वो लॉ एंड ऑर्डर की बात थी, और हम ये देखते रहे हैं कि बहुत सी दफे एक्सेसेस हुई हैं उसके ऊपर. बाकी नजफी साहब की भी रिपोर्ट है. आज ऐसा दुनिया में कभी नहीं होगा कि नाइंसाफी नहीं होगी, ऐसा दुनिया में कभी नहीं होगा कि जुल्म नहीं होगा, लेकिन दुनिया में ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि जुल्म का रास्ता खोलने रोकने के लिए इंसाफ पूरी तरह से कमर बस्ता ना हो, ना इंसाफी का रास्ता रोकने के लिए कूनू कवामीना बिल किस्त की आयत अपनी पूरी शद्दोमत के साथ ना दोहराई जाए और ना उस पर अमल किया जाए. बहुत जरूरी है. ये तो अब इंसान खैर और शर दोनों के साथ पैदा हुआ है, और सजा और जजा का निजाम ही खत्म हो जाए और दुनिया का तस्वर ही खत्म हो जाए अगर यहां पर ना इंसाफी ना हो. परवरदिगार आलम का हुक्म है कि ना इंसाफी हो तो इंसाफ के साथ खड़े हो, वो तो खड़े होके दिखाइए. शिकायत तो है,
کی جس سے اس نے بات, وہ کیا کہتے ہیں کہ تلخی رہی کلام میں پر اس قدر نہیں کہ جس سے اس نے بات شکایت ضرور کی. علی آپ اس حوالے سے اگر کچھ کہنا چاہیں پلیز. میرا آج کا رول جو ہے وہ محض ماڈریٹر کا ہے, اور آج ہماری کوشش یہ ہوگی کہ میں, عادل, آپ اور تمام سننے والے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ فائدہ اٹھائیں شمون بھائی کی گفتگو سے. اور میں جانتا ہوں کہ آپ کا اگلا ٹائم چیک ایک تقریباً ایک منٹ میں ڈیو ہے, اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ کہوں گا کہ ہم نے ابھی تک پولیٹیکل پارٹیز کی بات کی, ہم نے جنرل یقیناً اس پہ بھی ہم مزید بھی گفتگو کریں گے. ہمارے ہاں معاشرے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ پیس بلڈنگ یا امن قائم کرنا جو ہے وہ ایک کامن سینس ہے, سب کو پیار محبت سے رہنا چاہیے, کیوں نہیں رہنا چاہیے, بالکل رہنا چاہیے. لیکن عوام کو یہ نہیں بتایا جاتا ہے کہ وائلنس یا تشدد جو ہے اس کی فزیکل وائلنس یا ڈائریکٹ وائلنس کے علاوہ بھی اقسام موجود ہیں. وہ اسٹرکچرل وائلنس بھی ہوتا ہے, وہ کلچرل وائلنس بھی ہوتا ہے, وہ انڈائریکٹ وائلنس بھی ہوتا ہے. آپ کس طریقے سے مختلف لوگوں کے, مختلف بیک گراؤنڈس کے لوگوں کی جو ہے وہ راہیں جو ہیں وہ ان کو آپ ہینڈل کرتے ہیں, آپ ان کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. علی آج کل تو ایک فیس بک اور ٹویٹر وائلنس بھی ہے, ہاں سوشل میڈیا وائلنس بھی ہے. تو میں شمون بھائی سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے جو اسکولس, کالجز, یونیورسٹیز یا ادارے ہیں, کیا وہاں پہ جو پیس ایجوکیشن ہے اس کو ایز اے کراس کٹنگ تھیم پڑھانے کی ضرورت ہے؟ سیوک ایجوکیشن کبھی پڑھائی جاتی تھی؟ سنا ہے میں نے, ہم نے تو نہیں پڑھی. نیچرل سائنسز کے انسٹیٹیوشن خاص طور پر, انجینئرنگ کے انسٹیٹیوشن جو ہیں وہاں پہ یہ بالکل جو ہے وہ معدوم ہے. آپ ابھی حال ہی میں ایک بچے نے ایک بڑی ٹویٹ کی تھی, نسٹ یونیورسٹی کا وہ بچہ تھا, چونکہ اب یہ پبلک میں بات آئی ہوئی ہے تو اس لیے میں نام لے رہا ہوں. اس نے ایک خاص جو ہے وہ ایک ٹویٹ کی کسی خاتون کے حوالے سے کہ ان کو ایسی سزا دینی چاہیے. پھر نسٹ یونیورسٹی نے اس کی ڈگری روک لی. اچھا. اور اس کو باقاعدہ جو ہے کہا کہ تم وومن امپاورمنٹ پہ اب ایک کسی ادارے میں 3 ماہ انٹرنشپ کرو گے, اور جب تمہاری جو ہے اوکے کی رپورٹ آ جائے گی تب ہم تمہیں ڈگری, کیونکہ وجہ یہ ہے. یہ تو ایک کیس سامنے آ گیا, لیکن ہماری مڈل کلاس, ہماری جو جتنے بھی آپ یونیورسٹیز کے بچے ہیں, ہم بھی ابھی یونیورسٹیز سے فارغ ہوئے ہیں, وہاں پہ نہ تو یہ بتایا جاتا ہے نہ یہ پڑھایا جاتا ہے. ٹیچرز جو کہ اب انسٹرکٹرز کہلاتے ہیں, ٹیچرز نہیں کہلاتے, وہ کبھی انسٹرکٹ نہیں کرتے اس بات پہ. تو میں چاہوں گا کہ چونکہ شمون صاحب کا ایک اور تعارف یہ بھی ہے کہ ایک اسلام آباد کی یونیورسٹی میں یہ پڑھاتے رہے ہیں اور اب بھی شاید پڑھاتے ہیں ان دنوں بھی, تو ان سے یہ سوال کریں گے کہ کیا آپ اس کو ایز اے کراس کٹنگ تھیم سمجھتے ہیں کہ پڑھانا چاہیے, کہ بچوں کو یہ بتانا چاہیے کہ بھائی تم جو بھی پڑھتے ہو خدا کا واسطہ انسان بن کے رہو, اور خدا کا واسطہ یہ ان چیزوں کا خیال رکھو کہ معاشرے میں جو نفرت بڑھ رہی ہے, معاشرے میں جو تعصب بڑھا ہے, بگٹری بڑھی, ایکسٹریمزم بڑھا, تو اس کا کس طرح سے تدارک کرنا ہے. یہ میں وقفے کے بعد آئیں گے ہم شمون ہاشمی صاحب کی جانب. ایک نیوز اپ ڈیٹ ہے جی, اور اس کے بعد واپس آتے ہیں اور اپنا پروگرام کنٹینیو کرتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ ود آر جادل آن اسپاٹ لائٹ ٹاک شو FM 100. ویلکم بیک لسنرز, آپ سن رہے ہیں اسپاٹ لائٹ ٹاک شو, اور میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں گیسٹس موجود ہیں, سید شامون ہاشمی, ان کے ساتھ ہیں سید علی حمید, اور بات ہو رہی ہے پیس بلڈنگ کے حوالے سے. ہم لائیو بھی جا چکے ہیں جی فیس بک پیج پر دوبارہ سے, اور آپ ہمارے گیسٹس کو لائیو دیکھ سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ اگین آپ کی کالس کا سلسلہ بھی جاری ہے 111111 پر. اور اگین بڑھتے ہیں اپنے گیسٹس کی جانب اور بات کرتے ہیں اگین پیس بلڈنگ کے حوالے سے. اس سے پہلے ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, ان کو بھی کال, ان کی کال آن ایئر لیتے ہیں. السلام علیکم. رائٹ, کال ڈراپ ہو گئی. اگر آپ سن رہے ہیں آپ دوبارہ ہمیں کال کر سکتے ہیں اگین. تو علی, پیس بلڈنگ کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں, اگر ہم تھوڑا سا پیچھے ہیں, پہلے جو آپ نے انیشلی بات کی کہ جو جس طرح کا اگین ایک انوائرمنٹ ہے پیس کے حوالے سے, مینیفیسٹوز کے حوالے سے, اس میں کافی حد تک جو ہے وہ فقدان دیکھا جاتا ہے پیس کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں اسپیسیفک. اس کی بہت بنیادی وجہ کیا سمجھتے ہیں آپ, کیوں ہمارا رجحان جو ہے دوسری طرف راغب کیا جاتا ہے, اور ایک ڈیویشن ہے, ایک ڈائیورژن ہے, اور پیس کی بات بہت کم دیکھا جاتا ہے کہ کی جاتی ہے, اس حوالے سے اس کی کوئی بیسک وجہ. اور ہمارے ساتھ ایک کال ہے جو بڑی دیر سے ہمیں کوشش کریں, ان کو بھی ہم لے لیتے ہیں, ان کا سوال بھی شامل ہو جائے. السلام علیکم. ہیلو جی, السلام علیکم, کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام, میں خدیجہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. خدیجہ کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ ہم بھی بہت ٹھیک ہیں, بہت اچھے ہیں. ہم آج بات کر رہے ہیں پیس بلڈنگ کے حوالے سے, تو آپ چونکہ کراچی سے ہیں اور پیس کا جو ایک آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے, آپ کا جو پرسپیکٹو ہے, اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟
जी मैं आपका शो सुन रही थी, ये काफी मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा था. मेरा इस पे इट्स नॉट अ क्वेश्चन बट अ कमेंट. ओके. कि हम एज अ नेशन बहुत ज्यादा टॉलरेंट हैं, हम कुछ प्रोटेस्ट ही नहीं करते, हम किसी चीज के बारे में बात ही नहीं करते. आपका कैपिटल कोई सीज कर दे आप कुछ नहीं कहते, आपके किसी बंदे को ओवर एनी इशू कोई दूसरा बंदा मार दे, कराची में इट्स वेरी कॉमन, तो कोई भी कुछ नहीं बोलता, बस सोशल मीडिया पे जंग संग करके और आराम से अपने घर में सारे बैठ जाते हैं, उनको लगता है रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी होगी. ऑन दी अदर हैंड इंडिविजुअल लेवल पे इतने इनटॉलरेंट हैं कि आप किसी गाड़ी वाले को साथ से क्रॉस कर लें तो वो 8 out of 10 टाइम्स अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ लेगा कि आपको आपके घर तक छोड़ के आए. किसी आप स्मॉल में पेरेंट्स के साथ बच्चों को देख रहे हो तो वो उनकी पिटाई कर रहे होंगे. सिमिलरली बच्चे आपस में बात कर रहे होंगे तो वो मतलब अजीब अब्यूजिव लैंग्वेज यूज कर रहे होंगे. एंड सिमिलरली सो ऑन एंड सो फोर्थ, मीडिया सोशल मीडिया पे देखें या मीडिया पे देखें, कोई किसी को थप्पड़ मार रहा है, कोई किसी को गालियां दे रहा है, सोशल मीडिया पे जजमेंटल इतनी जल्दी हो जाते हैं. तो व्हाट एग्जैक्टली इज टॉलरेंस एंड हम ये कैसे पॉलिटिकल पार्टीज से या इवन अपने इंडिविजुअल लेवल पे लोगों से पूछ सकते हैं कि ये ठीक है कि ये टॉलरेंट होना है और ये ऐसे होना चाहिए. ठीक है. और मतलब ये बंदा यूं है तो टॉलरेंट है और ये यूं नहीं है तो ये अब इनटॉलरेंट है. ठीक है. तो इसकी कैसे हम अपनी सोसाइटी के हिसाब से फ्रेम कर सकते हैं डेफिनेशन, दैट आई वुड वांट टू नो फ्रॉम योर एक्सपर्ट्स. ठीक है जी, बहुत शुक्रिया खदीजा आपका कॉल करने का. आपका सवाल हमने सुना और इस पे हमारे गेस्ट जो हैं वो डेफिनेटली बात करते हैं. जी अली, इनके सवाल के जवाब को भी बीच में शामिल करके अगर आप... जी आपने सवाल किया कि इस पर बात क्यों नहीं होती. सबसे पहले तो ये है कि ये चूंकि इसमें मैरिज मसाला नहीं है, सेंसेशनलिज्म नहीं है, इसकी बीट नहीं बनती, ये ब्रेकिंग न्यूज नहीं बनती, ये हेडलाइन नहीं बनती, इसलिए पीस पे आमतौर पर बात नहीं की जाती. हमने जबानों बयां में भी बड़ा इसके साथ खिलवाड़ किया है शमून हाशमी साहब के, बुराई फैल जाती है, दहशत फैल जाती है और अमन कायम करना पड़ता है, अमन फैलता नहीं. इस पे मतलब हम ये जानते हैं जब कोई चीज कायम करनी पड़ती है तो जैसे कि आप कहते हैं नमाज कायम कीजिए, तो कायम करने के लिए लोग इकट्ठे होते हैं, जमा होते हैं, कोशिश करते हैं और फिर कायम करते हैं. लेकिन अमन के हवाले से ये सोच लिया गया है हमारे यहाँ एक सोसाइटी में ओवरऑल एक मिसाया सिंड्रोम है कि जैसे कोई बाहर से आएगा, कोई एक फर्द वाहिद आएगा जिसका कोई मैं खलाई मखलूक नहीं कहना चाहता मेरा मतलब कहने का ये है कि मिसाया सिंड्रोम कि कोई मसीहा आएगा और वो आके हर चीज को दुरुस्त कर देगा. मेरे कहने का मतलब ये था कि हम अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं करना चाहते और अगर एहसास भी हो तो हम रूगरदानी करके हम कहते हैं कि कोई और ये काम कर ले. जब तक हमारे साथ हमारे घर में बदकिस्मती से ऐसा कोई वाकया ना हो जाए हम इसके लिए उठ खड़े नहीं होते. अच्छा. मुआशरे के डिफरेंट जो है तबकात जो हैं वो जब तक इसके लिए उठकर मेहनत नहीं करेंगे काम अपनी अपनी डोमेन्स में. और ऐसा भी नहीं है कि अगर आपने पीस बिल्डिंग के लिए काम करना है तो अब आप कोई एनजीओ खोल लें, कोई आप एक्टिविस्ट बन जाएं, आप कुछ भी हैं, आप एंकर हैं, आप डॉक्टर हैं, आप टीचर हैं, अपनी अपनी डोमेन्स में आप जहां भी तासुब की जिस शक्ल को भी देखेंगे, नफरत की या ऐसी किसी भी आप किसी भी ऐसे रवैये को देखेंगे तो आपने उसका सद्देबाप करना है और अपनी कैपेसिटी में करना है, अपनी डोमेन्स के अंदर रहते हुए करना है. तो आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे क्योंकि मुआशरा अदरवाइज तो कोई टेंजिबल चीज तो है नहीं, ये अफराद का मजमू है. जब अफराद ये फैसला कर लेंगे कि उन्होंने अपने घरों के अंदर, अपने ऑफिसेस के अंदर, अपनी वर्क स्पेसेस के अंदर इस तरह के रवैयों को इनकरेज नहीं करना, टॉलरेट नहीं करना, तो आप यकीनन ये आहिस्तगी से ये तब्दीली होगी लेकिन आप देखेंगे कि आपको ओवरऑल बेहतरी मुआशरे में नजर आना शुरू हो जाएगी. खातून ने जो सवाल किया कि हम जो इनटॉलरेंस है टुवर्ड्स दैट हम बड़े टॉलरेंट हैं, ये उनके कहने का मतलब था कि हम देखते हैं बहुत कुछ हो जाता है. और हम असल में इसकी वजह भी वही बुनियादी तौर पर वही है कि मुझे ये लगता है कि ये जो हो रहा है मुआशरे में ये मेरा मसला नहीं है. ये सोसाइटी में अगर लेट्स अस्यूम इस्लामाबाद बंद करने की बात हुई और मैं अगर शहर के उस हिस्से की जानिब जाता हूँ, मेरा इस रोड पर आना जाना, इस शहरा पर मेरी गाड़ी नहीं आती, तो मुझे लगता है ये मेरा मसला नहीं है. हालांकि मैं इस चीज का इदराक नहीं कर रहा कि आज ये शहरा बंद है तो कल को वो भी होगी, कल को उससे अगली भी होगी, कल को अगर आज ये लोग सफर कर रहे हैं तो कल को हमें भी करना होगा. तो ये समझना, ये पॉलिटिकल अवेयरनेस, ये सोशल अवेयरनेस का होना मैं समझता हूँ कि ओवरऑल एक फुकदान है. चीजें
बेहतर हुई हैं पिछले 5 से 10 सालों के अंदर, लेकिन बहुत से एक्सपेरिमेंटेशन ऐसी चल रही है जहाँ पे वो बेहतरी की जानिब इम्प्रूव नहीं हुई. वहाँ पे लोगों ने एक सेंसेशनलिज्म आया है, ये जो ब्रेकिंग न्यूज़ का कल्चर है इसने सेंसेशनलिज्म को फ़रोग दिया है, लेकिन जो मंतक की बात थी जहाँ से हमने बात शुरू की कि पॉलिटिकल मैनिफेस्टोस पे बात नहीं है, लेकिन ये ज़रूर बात है कि जनाब की डिसइंफॉर्मेशन को बेसिस बना के लोग जो है उसकी तस्दीक किए बगैर, उस पर पढ़े बगैर, उस पर जाने बगैर लोगों का ख्याल है कि किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी का या किसी पॉलिटिकल लीडर का ठट्टा उड़ाकर वो ये समझते हैं कि वो अपना फ़र्ज़ पूरा कर रहे हैं, अपनी भड़ास बस वो सोशल मीडिया पर निकाल के सो जाते हैं और उनका ख्याल है कि यहीं पर बस यहीं तक उनका किरदार जो है वो मुतय्यन था, जो कि ऐसा नहीं है. बाकी पीस की डेफिनेशन क्या है मेरे लिए, ये मेरा ख्याल है पर्सन टू पर्सन वेरी जरूर करती है, लेकिन ओवरऑल ऐसा नहीं है कि मैं उस पर, हम ये जरूर बात कर सकते हैं कि मुआशरती लेवल पे जब आप बात करेंगे, समाजी लेवल पे बात करेंगे, तो क्या बेर मिनिमम होना चाहिए जो कि तमाम अफराद को, तमाम इदारों को, तमाम ऑर्गेनाइजेशन को फॉलो करना चाहिए, उस पर हम जो है वो बात कर सकते हैं. इस वक्त वक्त हुआ चाहता जी अजान ईशा का, उसके बाद वापस आते हैं और बात अपनी कंटिन्यू करते हैं पीस बिल्डिंग के हवाले से. स्टे ट्यून्ड विद अस ऑन FM 100. FM 100. News, weather, traffic, your 24-hour information station. FM 100. आप सुन रहे हैं आर्ज आदिल को FM 100 पर और शो कहलाता है जी स्पॉटलाइट टॉक शो. और हमारे साथ आज जो गेस्ट मौजूद हैं सईद शमून हाशमी और उनके साथ हैं सईद अली हमीद. बात आज हो रही है पीस बिल्डिंग के हवाले से और अगेन अजान से पहले अली हमीद से बात हो रही थी. अली, आपसे हमारी बात हो रही थी रिगार्डिंग पीस बिल्डिंग अगेन, और हमारी कॉलर भी थी खदीजा, उसके हवाले से आपने बात की कि जो आम अवाम उल्नास है उसमें जो ये फुकदान है और मतलब कहीं का रिएक्शन कहीं पे नहीं कर रहा है, और जहां रिएक्शन करना चाहिए रिटेलिएट करना चाहिए वहां पे रिटेलिएट नहीं कर रहे, या वहां पे अपने हक के लिए खड़े नहीं हो रहे, तो ये आइडेंटिफिकेशन और ये कन्फ्यूजन की जो वजह है वो आप बता रहे थे कि इसकी क्या वजूहात हैं, उसको मैं चाहूंगा कि वहां से आप कंटिन्यू करें. और फिर ऑब्वियसली हम चाहेंगे शमून हाशमी साहब का जो तजर्बा है, जो उनकी अपनी एक अपना परसेप्शन है इस हवाले से, वो भी हमारे साथ लाजमी शेयर करें. जी, मैंने जिक्र किया था कि लोगों को लगता है कि पहली वजह यह है कि लोगों को लगता है ये हमारा मसला नहीं, ये किसी और के करने का काम है. दूसरी जानिब लोगों को ये लगता है कि एक लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है, एतमाद नहीं है. लोगों को लगता है कि शायद अगर हम कोशिश करेंगे तो उसके रिजल्ट्स नहीं निकलेंगे. उसकी वजह यह है कि आपने एक्सपेरिमेंट चूंकि आज तक किया नहीं, आप निकले नहीं, आपने कोशिश नहीं की है, और आपने जहन में एक डर बिठा लिया है, फियर ऑफ अननोन है कि शायद हमारी इस कोशिश का कोई नतीजा नहीं निकलेगा. शमून भाई ने इससे पहले थोड़ी देर पहले लाहौर की एग्जाम्पल दी कि किस तरह से जब अपने हक के लिए चंद लोग खड़े हुए तो उसके रिजल्ट्स निकले. ठीक है, जो इदारे हैं उनको अपना काम करना चाहिए, लेकिन आपकी एज एक फर्द की हैसियत से आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं जिनका ख्याल आपने करना है, और उनका ख्याल करने के लिए मेरा ख्याल है इनिशिएटिव्स आपको लेने चाहिए, अपने डोमेन्स में लेने चाहिए. आप सब काम कर सकते हैं, आप अपने जो आपके अपने मफाद से मुतालिक हैं, ज़ाती मफाद से मुतालिक हैं, आप हर कोशिश करते हैं कि आप उनके हसूल के लिए किसी भी सतह पर आपको जाना पड़े आप जाएं, लेकिन जब कौमी मफाद की बात आती है, और मैं समझता हूँ कि कौमी मफाद को भी आपको ये समझना पड़ेगा और ये समझना चाहिए कि ये ज़ाती मफाद है, क्योंकि कुछ भी जो मुआशरे पे या समाजी लेवल पे हो रहा है उसके वन वे और द अदर आप पे उसके असरात मुरतब होने, बिल्कुल कभी डायरेक्ट होने, बिलवास्ता और बिलावास्ता दोनों तरीके से आप देखेंगे कि आप मुतासिर होंगे. तो ये जिम्मेदारियाँ सबकी बनती हैं, और इसको इस बात से जोड़ते हैं जो मैं पहले सवाल हम जब बिल्ड कर रहे थे
कि लोगों को क्यों लगता है कि ये उनके करने का काम नहीं है. हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर खासतौर पे तालीमी इदारों के अंदर हमने देखा कि जो इंटॉलरेंस है वो ग्रो कर रही है, चाहे वो मिशाल खान का वाकया हो, चाहे इस तरह के बहुत से वाकयात हैं, लेकिन हेडलाइंस जो एक दो बन जाती हैं, बाकी चीज़ें जो कि हेडलाइंस नहीं बनती हैं, तो वो खबर जो है वो कौमी मीडिया तक आती नहीं है. थैंक्स टू सोशल मीडिया बहुत सी चीज़ें सामने आ जाती हैं. तो क्या वजह है कि हमारे पढ़े लिखे बच्चे, इंजीनियरिंग के बच्चे, हमारे मेडिकल स्कूल से फारिग तहसील होने वाले बच्चे, उनकी सोशल मीडिया पे जब आप देखते हैं, जब वो बात करते हैं या अदरवाइज भी कैंपसेस के अंदर भी आप मुकालमे में उनको इंगेज करें 5 मिनट, तो आप देखेंगे कि किस तरीके से उनमें और किसी भी ऐसे बच्चे में जो कभी भी जिसने किसी यूनिवर्सिटी का किसी कॉलेज का चेहरा मुंह नहीं देखा है, कभी वहां एडमिशन नहीं लिया है, वो भी उस तरह बात करेंगे. और उसी तरीके से वो और वो अगर ये कहा जाए कि उन्होंने वो सिलेबस पढ़ा है जो सरकारी स्कूलों में पढ़ाया जाता है, तो नहीं भाई, वो तो बड़े अच्छे स्कूल्स के पढ़े हुए हैं, वो एओ लेवल्स करके आए हुए हैं, वो तो मैं चले उन स्कूलों का नाम नहीं लेता, तो ऐसे स्कूल से वो पढ़ के आए हुए हैं. तो मुआशरे में ओवरऑल ये जो आपको कमी नजर आती है खासतौर पर एकेडेमिक इंस्टीट्यूशन के अंदर, तो इसकी क्या वजह है? क्या पीस बिल्डिंग कॉमन सेंस है? क्या इसको कॉमन सेंस समझ के छोड़ दिया जाए, इस पर कोई बात ना की जाए, लोगों को पढ़ाया ना जाए? मेरा ख्याल है कि जहां बच्चों को 12वीं जमात तक, अब तो बल्कि यूनिवर्सिटीज के अंदर भी पहले 2 सेमेस्टर्स में आप पाकिस्तान स्टडीज पढ़ाते हैं, मैंने भी पढ़ी वही पाकिस्तान स्टडीज, वही 14 निकात जो मैं 8वीं 7वीं जमात से पढ़ रहा हूँ. आई डोंट मीन टू बिलिटल देम एट ऑल, मैं ये कह रहा हूँ कि वो चीजें जो मैंने बहुत, मुझे इस बार अभी भी मुझे शायद 12 निकात याद है, लेकिन आप 2 निकात बताएंगे, लेकिन महज याद है. नहीं नहीं, मैं आपको बताऊं, उनमें से जो अली को जो बातें याद है ना, उनमें से 2 मैं आपको बताता हूँ. एक तो ये कि सिंध को बंबई से अलग किया जाए, ठीक है. दूसरा ये रेसिडुई पास जो है वो सूबों के पास होंगे, ठीक है. ये दोनों 18वीं तरमीम है. कायद आजम एक ऐसी फेडरेशन पे यकीन रखते थे कि जहां मजबूत मरकज नहीं होगा बल्कि सूबे बाइख्तियार होंगे, और सारी की सारी पाकिस्तान की तहरीक ये थी. जब कैबिनेट मिशन को आपने एक्सेप्ट करने की बात की तो सिर्फ इस नुकते की बुनियाद पे की कि वहां पे आपने 3 ग्रुप्स बनाए थे ABC, और उसमें रेजिडुरी पार्स यानी वो तमाम इख्तियार जिनका वाजे तौर पे जिक्र नहीं है, इनेटली समझ लिया जाएगा कि वो सूबों के हैं, ठीक है. तो आप 14 नुकात तो पढ़ाते रहे, आप बच्चे को ये नहीं बता रहे कि एक विफाक फलता फूलता विफाक बानी पाकिस्तान के नजदीक वो था जो फलते फूलते सूबे हैं. एक मजबूत जाबिर मरकज नहीं है, सही, ठीक है, एक बात. दूसरी बात, जब आप बात करते हैं कि ये को जो हमारी यूनिवर्सिटीज हैं, मैं आपको याद दिलाता चलूं कि जो बम पाकिस्तान में खुदकुश हमले में जो कराची की बहुत ही मशहूर जामिया है, उसके इंजीनियरिंग के तालिब इल्म जो थे वो इंटरनेट से डाउनलोड करके बम बना रहे थे. अच्छा. शान तासीर को अगवा करने में लाहौर की बड़ी ही मशहूर जामिया के तालिब इल्म शामिल थे, गरीब गुरबा नहीं थे, मदरसों के तालिब भी नहीं थे. आप जो कुछ पढ़ा रहे हैं वो आप काट रहे हैं. अभी जो बच्ची ने फोन किया था, जो बात की थी इंटॉलरेंस की बात चुकी थी, देखिए आपको पीछे जाना पड़ेगा. पाकिस्तान में जमहूरी अकदार भी और पाकिस्तान में समाजी कदरें भी मजबूत इसलिए हो रही थी कि आपके यहाँ ट्रेड यूनियन एक्टिविज्म था, सही, आपके यहाँ स्टूडेंट यूनियंस थी, और नंबर 3 आपके यहाँ जामियात से लेकर माशरे तक दानिश्वरों की बैठकें थी जिन्हें टी हाउस कल्चर कहते थे, जहां आप चाय की प्याली में तूफान लाते थे, जहां बात करने की आजादी थी, जहां ख्याल और ख्वाब के ऊपर कोई कदगन पहरा नहीं था कि इससे आगे हमारे पर जलते हैं और इससे आगे हम दादा इस्लाम से खारिज हो जाएंगे और इससे आगे हम वाजिबुल कत्ल हो जाएंगे, ऐसा कोई नहीं है. वरना तो मेरे ख्याल में गालिब को आप बहुत पहले मार देते. जिंदगी अपनी जो इस तौर से गुजरी गालिब, हम भी क्या याद करेंगे कि खुदा रख देते, आप तो मार देते. है कहां तमन्ना का दूसरा कदम यादव, हमने दश्ते इमका को एक नक्शे कफे पा पाया. सो आप तो मारते थे उसको, लेकिन आपके यहां अदब भी और इल्म भी और आपकी पाकिस्तानी सोसाइटी भी इसलिए ग्रो की कि आपने बात कहने की आजादी दी. आजादी दी अय्यूब खान के माशाल्लाह में आपने ये देख लिया. जल मोहम्मद जियाउलक ने जो कमाल का काम किया है इस मुल्क में वो ये कि उसके जो प्लानर्स थे उन्होंने बहुत नफीस तरीके से इसको स्टडी किया कि अय्यूब खान के खिलाफ तहरीक क्यों चली
اور انہیں پتہ چلا کہ اس کی تین وجوہات تھیں. ایک تو وائبرنٹ ٹریڈ یونینزم تھا, دوسرا بہت ہی انفارمڈ اسٹوڈنٹ یونینز تھیں, اور تیسرا بات کہنے کی اور دماغوں میں کیڑا ڈالنے والا ٹی ہاؤس کلچر. ان تینوں کو ضیاء الحق نے ختم کیا. صحیح. آپ کو دہاڑی دار مزدور بنایا, سو آپ کا مزدور کسان رل گیا. وہ فیکٹریوں میں آگ لگ جاتی ہے. کیا ملا میں اگر پوچھنا چاہوں بڑا پولیٹیکلی, ساری سیاسی جماعتوں نے اور تمام اسٹیبلشمنٹ نے اس کو اپنے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا, لیکن کراچی کی جس فیکٹری میں زندہ جل گئے تھے مزدور, انہیں کیا ملا؟ کیونکہ آپ نے ٹریڈ یونینزم ختم کیا. تو جو اقتصادیات طے کرتی تھی جہت ہماری سیاست کی اور لوگ اس کی بنا پہ سیاسی جماعتوں کی جانب جاتے تھے, وہ سوتا ختم ہوا. اسٹوڈنٹ یونینز کے ذریعے جو ایک پڑھی لکھی لاٹ کمیٹڈ سیاسی نظام نظریے پہ یقین رکھنے والی اور خیال و خواب کو بننے والی, وہ آپ نے ختم کی. اور اس کے بعد جو آپ کو لاجک, جو آپ کو گفتگو, جو آپ کو ڈائیلاگ, جو آپ کو اختلاف رائے کا سبق دیتے تھے, آپ نے وہ ٹی ہاؤس کلچر ختم کر دیا. سو پاکستان آج ایک بیلنس سوسائٹی ہے جہاں آپ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں. آپ اسٹوڈنٹس کو یہ پڑھاتے ہیں کہ کیسے ایک دوسرے سے اس کا حق چھین لو. آپ کے نزدیک ایم بی اے کی ڈگری کا مطلب یہ ہے کہ آپ کتنے اچھے سوئنڈلر ہیں, آپ کیسے معاملوں کو گھماتے ہیں, لوگوں کو دھوکا دیتے ہیں. آپ کے ایتھکس جو ہیں وہ آپ ایتھکس نہیں پڑھانا چاہتے. صحیح. آپ, میں نے پہلے آپ سے عرض کیا تھا گملے میں آپ نے جمہوریت لگائی ہے, کہاں پر آپ نے پارلیمنٹ اور عوام کا رول جو ہے اور پارلیمنٹ کی بنیادی قدروں کے بارے میں آپ مجھے کوئی, ہم میں اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق صاحب کو حدیہ تبریک اس لحاظ سے پیش کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کے 70 سال میں پہلی دفعہ جامعات کی سطح پر پارلیمنٹری اسٹڈیز کا پروگرام لانچ کیا گیا کہ باقاعدہ بچوں کو بتائیں تو کہ جمہوریت کیا ہے. صحیح. اب ڈیموکریسی, یہ یاد رکھیے گا, اٹس اے کوٹبل کوٹ. اگر آج ہمارے سننے والے صرف اتنا ہی یاد رکھ لیں تو میں سمجھوں گا کہ جتنی بپتا تھی وہ سفل ہوئی. کہ ڈیموکریسی از ناٹ اے پروڈکٹ, ملک پیک کا ڈبہ نہیں ہے کہ گھر لے جائیں. ڈیموکریسی از ناٹ اے پروڈکٹ, ڈیموکریسی از اے پروسیس. جب آج آپ بہت خوش ہوتے ہیں نا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی سے لے کے کراچی تک آپ نے جو وہ ایکسس ٹو انفارمیشن بل ہے وہ منظور کرایا ہے, تو یہ خراج تحسین ہے میرے والدین کی اس 70 سالہ تحریک کو کہ جس میں وہ تواتر کے ساتھ حلقہ زنجیر میں زبان رکھتے رہے ہیں اور خون دل میں انگلیاں ڈبوتے رہے ہیں, تب جا کے یہ آپ کو یہ پروڈکٹ ملی ہے. اس پروسیس سے گزرے, پروسیس میں شامل تو ہوں, پروسیس میں شامل نہیں ہونا چاہتے, پروڈکٹ چاہتے ہیں. صحیح صحیح. الرائٹ لسنرز, ایک کمرشل بریک ہے, اس کے بعد واپس آتے ہیں اپنے گیسٹ کی جانب اور مزید کنورسیشن جو ہے وہ کنٹینیو کرتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ ود اس. 100 on the FM dial. You're all locked on to the number one sound. FM 100. ویلکم بیک لسنرز, ہمارے ساتھ ہیں جویریا کال پر جنہوں نے ہمیں کال کی اور ان کی کال آن ایئر کرتے ہیں اگر اف شی از سٹل آن ہولڈ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جویریا, ویلکم ٹو آر شو. آج ہم ایف ایم 100 پر بات کر رہے ہیں پیس بلڈنگ کے حوالے سے. ہمارے ساتھ ہیں بہت ہی جانی مانی شخصیت سید شمون ہاشمی اور ساتھ ہیں سید علی حمید. پیس بلڈنگ کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ جویریا؟ میں صرف اپنے جو گیسٹ ہیں جو آپ نے شو پہ انوائٹ کیا ان سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہمیں پیس بلڈنگ ڈیفینیٹلی وی نیڈ ٹو پروموٹ اٹ اینڈ وی نیڈ ٹو انکریج انیشیٹیوز جن کے تھرو ہم پیس بلڈنگ انکریج کر سکیں سوسائٹی میں, لیکن ہمیں شروعات کہاں سے کرنی پڑے گی؟ لائک از اٹ گوئنگ ٹو بی اے باٹم ڈاؤن اپ اپروچ اور وی گونا ہیو ٹو اسٹارٹ فرام دا ٹاپ؟ لائک ہاؤ از اٹ دیٹ وی کین پروموٹ پیس بلڈنگ ایٹ دا گراس روٹس لیول؟ آئی ایم ریئلی سوری دیٹ آئی جوائنڈ یور شو لائک بیچ میں درمیان میں, سو اس لیے میں اتنا فالو اپ نہیں کر سکی ڈسکشن کو, بٹ آئی وڈ ریئلی لائک یور ان پٹ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جویری, ہم اپنے گیسٹ کی جانب جاتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے کال کی, اپنا بہت سارا خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ, اللہ حافظ. جی شمون ہاشمی صاحب, جی تو بھائی جویری ابھی بھی یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ
ہم کیسے, جیسے ابھی علی حمید نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ ہم امن قائم کریں, بھائی صدیوں سے ہمارا معاشرہ جو ہے وہ تو پر امن جو ایک بقائے باہمی ہے اس کے فلسفے پہ, رواداری کے فلسفے پہ انیٹلی قائم رہا ہے. میں شیعہ سنی کی بات کیا کروں کہ جہاں جتنی سبیلیں لگتی تھیں یہ ٹریڈیشنلی اہل سنت کے بھائی لگایا کرتے تھے, ان کا تو اہل تشیع سے کوئی تعلق نہیں تھا, اور نظر نیاز پہ ایک دوسرے کے گھر جانا اور ایک دوسرے کے, یہ ہمارے کلچرل فیبرک میں شامل تھی, اس کا کوئی ریلیجن سے تعلق نہیں تھا. اور جو یہاں پہ ہندو مسلم رہا کرتے تھے, مثلا جو درگاہ ہے صوفی کی, وہ تو کوئی قدغن کسی مذہب کی نہیں رکھتی, اور وہ تو آپ کو احترام دیتی ہے, آپ اپنے رب کو پکارتے ہیں چاہے جس شکل میں پکارتے ہیں, آپ کا حق ہے, اور یہ رب کا اور بندے کا ذاتی معاملہ ہے. ہاں بندے سے بندے کا تعلق جو ہے وہ حقوق العباد کے زمرے میں ہے, اور اس کا احترام کیجئے. ہم قائم کرنے کی بات کہاں سے آ گئی, یہ تو مطلب ایز اے ہیومن بینگ دس از مائی پرائم ریسپانسبلٹی. لیکن ایک اور بھی بات ہے, وہ یہ کہ جو بچہ گھر میں اپنی ماں کو پٹتا ہوا دیکھتا ہے نا, وہ ضرور اپنی بیوی کو مارے گا, وہ ضرور اپنی بہن کے بال نوچے گا, وہ کبھی عورت کو عزت و احترام کی نگاہ سے نہیں دیکھے گا, برابر کا فرد نہیں سمجھے گا. جو صنفی رول ہے جو, یا جو بایولوجیکل رول ہے وہ حاوی ہو جاتا ہے اس کے انسان ہونے پہ. وہ آپ جب بھی بات کرتے ہیں خواتین کے حوالے سے تو آپ, مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ کیا سبب ہے کہ آپ کہتے ہیں نہیں جی وہ تو ہماری بہن ہے, وہ تو ہماری بیٹی ہے, وہ تو ہماری ماں جیسی ہیں. آپ ماں بہن بیٹی ان سفیرز میں رہتے ہوئے آپ عزت سمجھتے ہیں, آپ عورت کو عورت نہیں سمجھتے. مجھے بہت اچھا وہ جاوید اختر صاحب کا ایک بڑا اچھا سا وہ یاد آ رہا ہے کہ 5,500 سال سے بر صغیر پاک و ہند میں مرد عورت سے کہتا آ رہا ہے تم میری ماں جیسا کھانا نہیں پکاتی, جس کا مطلب یہ ہے کہ 5,500 سال سے بر صغیر پاک و ہند میں کھانے کا معیار مسلسل گر رہا ہے. سو یہ اس سے آپ باہر نکلیے. میرے لیے خاتون ایک انسان ہے جس کے اپنے حقوق ہیں, وہ اگر سڑک پہ جا رہی ہے تو اس کو بھی برابر کے شہری ہوتے ہوئے, آئین پاکستان کوئی تفریق نہیں کرتا, مذہب کوئی تفریق نہیں کرتا. کیا مذہب یہ کہتا ہے کہ جب آپ حج کے لیے جا رہے ہوں تو عورتیں مردوں کے لیے صفا و مروہ میں رستہ چھوڑ دیں, یا منا میں رستہ چھوڑ دیں, یا وہ غائب ہو جائیں جب مرد طواف کرنے کے لیے آئیں, یا طواف میں پہلے مرد طواف کریں گے بعد میں عورتیں طواف کریں گے؟ ایسا کچھ نہیں, ایسا نہیں ہے. نماز کی اور وجوہات ہیں کہ جہاں پردہ رکھنے کی خاطر سے کہ آپ پیچھے رکھیے رہیے مرد آگے رہے, وہ ایک اور معاملہ ہے. لیکن پروردگار عالم سے رجوع کرنے میں, اس کی جانب جانے میں, پروردگار عالم قدم پہ مرد یا عورت کا قدغن نہیں لگاتا. بالکل. سو آپ کیسے لگا دیں گے اس کے حقوق میں؟ امن یہاں سے آئے گا جب میں اپنے دونوں بیٹوں کو یہ سکھلاؤں گا کہ ان کی بہن ان جیسی ہی ایک انسان ہے, اور مرغی کی ٹانگ کے اوپر صرف دونوں لڑکوں کا پیدائشی حق نہیں ہے جب وہ پک کے آئے گی, یا انڈے کی زردی پہ صرف دونوں لڑکوں کا حق نہیں ہے, بلکہ وہ بیٹی بھی اتنی ہی زیادہ اس کی دعویدار ہے. بالکل ایسے ہی. علی آپ اس میں کچھ ایڈ آن کرنا چاہیں گے ان کے سوال کے حوالے سے, جو بالکل انہوں نے کہا کہ کہاں سے شروع ہونی چاہیے, اور انہوں نے ایک بہت ہی عام الفاظ میں اپروچ کا بھی ذکر کیا کہ وہ کون سی اپروچ ہونی چاہیے. دیکھیے انہوں نے باٹم اپ اپروچ کا بھی ذکر کیا اور کہا کہ اپ ٹو باٹم ہونی چاہیے. جیسے شمون صاحب نے کہا کہ یہ یہ گھروں سے آپ کے اپنے گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے, جب آپ گھر میں صنفی برابری کا خیال کرتے ہیں, جب آپ اپنے بچوں کو یہ تعلیم دیتے ہیں کہ تمام جو ہے چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی وہ برابر ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک شوہر جب اپنی بیوی کو عزت دیتا ہے تو وہ بچے اس کو دیکھتے ہیں, گھر کا جس طرح سسٹم یا جو بیوی ہے وہ شوہر کے ساتھ کس طرح سے پیش آتی ہے, تو آپ کے گھروں کا جو ماحول ہے وہ یقیناً آپ پہ اثر انداز ہوتا ہے. یہ بات درست ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا ماننا یہ ہے کہ یہ کوشش وہ ہے جو آپ کو شش جہت کرنی پڑے گی, اوپر نیچے دائیں بائیں آگے پیچھے آپ کو یہ کوشش کرنی پڑے گی. آپ اگر کسی بھی رول کے اندر ہیں, آپ اپنے گھر میں ظاہر ہے آپ جب ہوتے ہیں اس چار دیواری میں آپ کا ایک سرٹن رول ہے, آپ بھائی ہیں بہن ہیں شوہر ہیں جو بھی ہیں جس طریقے سے بھی ہیں, لیکن آپ جب باہر جاتے ہیں تو آپ ایک شہری ہوتے ہیں. آپ کسی انسٹیٹیوشن میں جاتے ہیں, کسی دفتر میں جاتے ہیں, تو وہاں پہ آپ کا ایک سرٹن رول ہوتا ہے.
उन रोल्स के अंदर भी आपने इन चीजों का ख्याल रखना है कि जो जो आपकी जिम्मेदारियां हैं, आप अपने लहजे से, आप अपने कौल और फेल दोनों से इस चीज को कहीं इनकरेज ना कर रहे हो, हौसला अफजाई ना कर रहे हो कि जहां पे आप जो है वो कोई ऐसा जुमला कह रहे हो, कोई ऐसी बात कह रहे हो, कोई ऐसा स्ट्रक्चर, कोई ऐसी पॉलिसी मेकिंग कर रहे हो जहां पे जो है वो लोग अपने जो है वो अपनी तमाम तर जो उनकी सलाहियतें हैं उनके साथ ऊपर ना आ सकें, जहां पे आप किसी भी तरीके का तासुब जो है वो रिफ्लेक्ट ना कर रहे हो। तो ये छोटी छोटी नाइंसाफियां जो आप मुख्तलिफ लेवल्स पे हम सब लोग कर रहे होते हैं, उसका वो क्या होता है कि वो फ्रस्ट्रेशन किसी ना किसी लेवल पे मल्टीप्लाई हो रही होती है और उसके रिजल्ट आपको आसपास नजर आ रहे होते हैं सोसाइटी में। जैसे हम कहते हैं व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड, तो आपको उसकी एक शक्ल नजर आती है। तो पीस बिल्डिंग की जब आप बात करेंगे तो मेरे पास कोई पॉइंट नंबर वन नहीं है कि मैं कहूं कि बस यही है इसका आप ख्याल। आप यकीनन इट स्टार्ट्स राइट फ्रॉम योर होम, लेकिन इट डजंट स्टॉप देयर। यहां से शुरू जरूर होता है लेकिन इसकी जो जहते हैं वो तमाम आप जहां भी जहां जैसे है आपका जो किरदार है वहां पर आपको अदा करना है। और फिर मैं यही कहूंगा कि आप ये सवाल जिन्होंने किया जी, मैं समझता हूं कि इसका जवाब उन्हें मालूम है। बसा औकात हम सवाल बराए सवाल करते हैं और हमारी ये होता है कि चलें जी डिबेट थोड़ी सी डिस्कशन हमारा कंट्रीब्यूशन हो जाए, लेकिन मैं समझता हूं कि हम तमाम लोग अब इतने इन्फॉर्म्ड और इतने ओपिनियनेटेड हैं कि हमें ये जवाब पता है। और मुझसे किसी ने अक्सर हम कहते थे कि आप पहले बोलिए, पहले तोलिए फिर बोलिए, या थिंक बिफोर यू आस्क। नाउ आई से कि गूगल बिफोर यू आस्क, आप गूगल कर लीजिए इसका जवाब आपको मिल जाएगा। तो कोशिश तो कीजिए, आप अगर आप समझते हैं कि आप पहले आप समझिए, आप किसी मसले को हल करने का पहला मरहला ये है कि उसको मसला समझा जाए। हमारे यहाँ भी इसको मसला समझा ही नहीं जाता, हमारे यहाँ हम कहते हैं ये थर्ड वर्ल्ड के मतलब ये प्रॉब्लम्स नहीं है, ये फर्स्ट वर्ल्ड के प्रॉब्लम्स हैं कि वो पीस एजुकेशन पे बात करें, वो हेल्थ की बात करें, वो एनवायरमेंट की बात करें, जो कि बड़ी गलत बात। आप इस मसले को मसला समझते ही नहीं। 2014 तक प्रीडोमिनेंट नेशनल डिस्कोर्स ये था कि ये हमारी जंग ही नहीं, हम डिवाइडेड थे, अच्छे तालिबान बुरे तालिबान, बात लंबी हो जाएगी अगर मैं उस तरफ जाऊं। तो हम अभी जाके ये समझना शुरू हुए हैं कि गोया ये भी एक मसला है। और हमने अभी इसको देखना, यार पीस एजुकेशन की जब हम बात करते हैं आदिल, तो हमने ये देखा कि अच्छा एक्सट्रीमिज्म को इंतहा पसंदी उर्दू में कहते हैं, रेडिकलाइजेशन को उर्दू में क्या कहते हैं? टर्म्स ही नहीं है। जिस मुआशरे का एकेडेमिया मसलहत पसंद हो वहां मुनाफिक ही तो पैदा होंगे और क्या पैदा होगा। बिल्कुल, क्योंकि आप बात ही नहीं करना चाहते इस पे। सही अली, हमें जाने एक टाइम चेक के जाने पर उसके बाद वापस आते हैं और मजीद इस पर बात करते हैं। स्टे ट्यून्ड विद अस ऑन FM 100। इट्स 9:45 PM। दिस टाइम चेक इज ब्रॉट टू यू बाय सुनहरी मुस्तकीम इस्लामिक बैंकिंग, रोशन हर कदम। अच्छा सैयद शमून हाशमी साहब, आपसे मेरा ये सवाल है कि जैसा कि अली ने काफ़ी इन डेप्थ जो है अपना एक तजिया दिया, अपनी एक अंडरस्टैंडिंग हमारे साथ शेयर की हमारे लिसनर्स के साथ, अब इसमें एक और एलिमेंट है जब हम सोशल मीडिया की, अगेन थोड़ी सी हमने वो बात ज़्यादा नहीं की जो कि सोशल मीडिया मैं समझता हूँ कि बहुत एक अहम पहलू है और जो सीरियसनेस है किसी भी मसले की, सबसे ज़्यादा तो उसको कह लें कि ट्रोल किया जाता है या उसका फन एलिमेंट देखा जाता है कि इसे किसी तरह एक यू नो क्योंकि सोशल मीडिया में ऑब्वियसली यू नो आके उसका थोड़ा सा मजाक बनाया जाए, ये एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं कि यू नो ज़्यादातर हर मसले को एक मजाक की शक्ल में बदल दिया जाता है और या फिर उस पर फ्रस्ट्रेशन किसी और तरीके से निकाली जाती है। तो इस चीज का किरदार, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसको कितनी जिम्मेदारी से हमें लेना चाहिए किसी भी मसले को, स्पेशली इन अगेन सोशल मीडिया एज़ वेल। देखो आदिल, बात यह है कि हम सोशल मीडिया ने एक नई डायनेमिक्स ऐड कर दी है उस ऑलरेडी डिटेरियरेटिंग सिचुएशन में जहां पाकिस्तान एक किताब दोस्त माशरा नहीं रहा। हम उमूर पे अपनी राय कायम कर लेना चाहते हैं सुनी सुनाई बातों पे, हम तहकीक नहीं करना चाहते, हम पढ़ना नहीं चाहते, हमारी बात मुदल्लिल नहीं हुआ करती है, सो हम दुश्नाम तराजी पे उतरते हैं। सही। और वो अब्दुल हमीद अदम ने, एक ज़माना था जब सोशल मीडिया नहीं था और प्यार मोहब्बत का वाहिद तरीक़ा प्यार भरे ख़त लिखना हुआ करता था, सो उसमें जब तक आपको ये नहीं इल्म होता था कि जवाब कैसा आएगा, तो अदम ने कहा था कि जब तक वो अपने हॉल से बाहर नहीं जाता प्यार भरे खत लिखना और नीचे अपना नाम ना लिखना। सो आजकल बहुत से ऐसे ट्वीट्स आते हैं जो बहुत से गुमनाम नामों के हुआ करते हैं और वो आपको बहुत प्यार भरे लफ्जों में याद किया करते हैं।
وہ انداز یہ بتلاتا ہے کہ معاشرہ بات چیت کی روایت سے دور ہوتا جا رہا ہے صحیح. اور بات چیت وہاں ہوتی ہے. میں پھر جناب امیر حضرت علی کرم اللہ وجہ کو کوٹ کروں اگر, کہ آپ نے فرمایا کہ بولو تاکہ پہچانے جاؤ, اور بولے گا وہ کہ جس کا مبلغ علم مضبوط ہوگا. ہم اب سائلوز میں بیٹھ گئے ہیں, اب ہم ایک ون آئیڈ مانسٹر, ایک زمانے میں کمپیوٹر کو کہا جاتا, اس سے گفتگو کرتے تھے, اب ہم اسکرین سے بات کرتے ہیں. اور مجھے نہیں پتا کہ عادل کون ہے, اور مجھے عادل نے کس موڈ میں کیا بات کہی ہے, اس سے اس کا میں یہ ماننے ہی کوئی نہیں تیار کہ عادل کی بنیادی نیت اچھی ہوگی. میں طے کر کے بیٹھا ہوں کہ عادل بدنیت ہے, سو میں اس کے جواب میں اس کا اسلام کا قلعہ فتح کروں گا کہ اس کی دجیاں بکھیں. بالکل. اور ساتھ ہی ساتھ اب تو ایک انتہائی جو خطرناک جہت ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے برائی کو فی سبیل اللہ مشرف با اسلام کر لیا ہے, اس بنا پہ کہ اس برائی میں اس گالم گلوچ سے گندی فحش گالی دے کے ہم گویا اسلام کے دشمن کو یا ہمارے خیال میں جو ہمارے ملک کا دشمن ہے اس کے خلاف گویا ہم بڑا کام کر رہے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا تھا کہ توہین رسالت سے متعلق جو اس ملک میں ڈبیٹ چلی, اس میں وہ لوگ کہ جو رحمت للعالمین کا پرچم لے کے آئے تھے, میرا وہ نبی کہ جس کے اوپر مکے کی عورت نے کوڑا پھینکا, تو آپ نے چوتھے دن اس کی غیر حاضری کے وقت اس کے گھر چلے گئے کہ چار دن سے کوڑا پھینک نہیں رہا اور معلوم پڑا کہ وہ بیمار ہے, تو آپ نے اس کے ساتھ جو کیا کہ گندگی کو صاف کیا, اس کو کھانا کھلایا اور اپنے عمل سے اس کو اپنا گرویدہ کر لیا. ہم کیسی کیسی غلاظت بھری زبان لے کر, ماں بہن کی کیسی کیسی دشنام ترازیاں لے کر ہم میدان میں اترے رحمت للعالمین کا جھنڈا لے کے. وہ افتخار عارف صاحب نے کہا تھا نا کہ اگر تمہیں وہ یاد ہو کیا شعر ہے وہ, کہ سید رحمت سید لولاک پہ کامل ایمان, رحمت سید لولاک پہ کامل ایمان اور امت سید لولاک سے خوف آتا ہے. صحیح علی, وقت ختم ہوا چاہتا ہے آلموسٹ ہمارے پروگرام کا, جاتے جاتے ہمارے لسنرز کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام مختصر ہوگا اور وہ یہی کہ جس کا ابھی بار بار اعادہ ہم کر رہے تھے کہ اپنی اپنی ڈومینز میں خیال کیجئے, انتظار مت کیجئے کہ کوئی مسیحا آپ کے پاس آئے گا اور آپ کام شروع کریں گے, وہ کوئی ایسے آ کے کوئی کچھ ایسا انسٹرومنٹ بجائے گا اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ آپ کو انیشیٹو لیں. اپنی اپنی ڈومینز میں, اپنے گھروں میں, اپنے کاروباری جو آپ کی اسپیسیز ہیں, آپ کے دفاتر ہیں, آپ اگر کسی بھی شعبے سے منسلک ہیں, کوشش کیجئے کہ اپنے رویوں کے اندر, اپنے کال اور فیل کے اندر تعصب, نفرت اور کسی بھی ایسی چیز کو جو لوگوں میں تقسیم کا باعث بنے اس سے اجتناب کیجیے, اپنا انالیسس کیجیے. آپ یقیناً بہت سے سوالوں کے جواب آپ کو گوگل کیے بغیر بھی مل جائیں گے, اور جن کے جواب آپ کو میسر نہیں ہیں ان پہ تھوڑی سی کوشش کیجئے کہ یہ آپ ہی کے کرنے کا کام ہے اور یہ آپ کے اپنے فائدے میں ہے, آپ کسی کی ذات پر احسان نہیں کر رہے, کیونکہ کل کو اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو آپ کے دوستوں کو, آپ کے گھر والوں کو, آپ کے بہن بھائیوں کو یہ تمام مسائل فیس کرنے پڑیں گے. آپ کی جنریشنز اس کا جو ہے وہ اس کا کہہ سکتے ہیں آپ کہ وہ ایک وکٹم بن سکتی ہیں, کیونکہ میں اور آپ اس لیے بات کر رہے ہیں شاید ہمارے بڑوں نے, ہم سے پچھلی جنریشن نے اتنا زور لگا کہ یہ بات نہیں کی, تو ہمیں کرنی پڑے. کوشش کیجئے کہ ہماری جنریشن جب یہاں پہ بیٹھے, جب ریڈیو پہ بیٹھے, تو وہ بہت کسی اور موضوع پہ, وہ کسی جمالیاتی کسی تصور کی بات کر رہے ہوں, وہ یہ بات کر رہے ہوں کہ معاشرے میں کس طریقے سے ٹیکنالوجیکل ریولوشن کی بات کر رہے ہوں اور اس چیز کی بات کر رہے ہوں جو کہ اس وقت مہذب دنیا میں, ڈیولپڈ ورلڈ میں جو ڈسکورس اس وقت جاری ہے, نہ کہ ان بنیادی چیزوں پہ. تو کوشش کیجئے, اپنا حصہ ادا کیجئے کسی بھی ڈومین میں آپ ہیں. بہت شکریہ علی. سید شمون ہاشمی صاحب, میں چاہوں گا کہ جاتے جاتے آپ بھی ہمارے لسنرز کو جو پیغام دینا چاہتے ہیں وہ دیجیے. پیغام کیا دیں؟ پیغام سب سے زیادہ یہ ہے کہ آپ سب لوگ فون کیجئے اور آپ عادل سے کہیے کہ جب بھی آئندہ مہمانوں کو بلائے, دو گھنٹے بات کرائے تو چائے کا کپ ضرور. آپ سب کو بہت شکریہ, جتنی بات ہم نے کہنی تھی وہ کہہ دی. صلاح عام ہے یاران نقطہ کے لیے جہاں تک ہماری بات پہنچی, یہی ہمارا خیال ہے اور اسی پہ ہم عمل پیرا ہیں. اور اگر آپ نے ٹیون کر رکھا تھا
और सुन भी रहे थे, तो इसका मतलब है दिल में आपके भी यही बात है। अरे वाह। ऑलराइट लिसनर्स, ये थे जी हमारे गेस्ट। हमारे साथ थे सैयद शमून हाशमी और उनके साथ थे सैयद अली हमीद। हम फेसबुक पर लाइव भी थे और बहुत शुक्रिया आप लोगों के कमेंट्स का, आप लोगों की पार्टिसिपेशन का और आप लोगों के सुनने का। FM 100 पर आप मेरा शो सुन सकते हैं एवरी ट्यूसडे बिटवीन 8 PM टिल 10 PM। साथ साथ मुझे कहते हैं जी आरजे आदिल और शो का नाम है स्पॉटलाइट टॉक शो। फेसबुक पर अपनी फीडबैक से लाजमी आगाह रखिएगा। फेसबुक पर आप मुझे ढूंढ सकते हैं FM 100 के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आरजे आदिल के नाम से। इसी पैगाम के साथ जी अपना बहुत सारा ख्याल रखें और मोहब्बतें बांटते रहें। आरजे आदिल साइनिंग ऑफ और टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड योर लव्ड वंस। अल्लाह हाफिज़।